अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं प्रोग्राम रूही एट 10 अपनी होस्ट अलीज़े के साथ। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और अपने सुबह का आगाज़ फ्रेश और एनर्जेटिक तरीके से कर चुके होंगे। और ये भी उम्मीद करती हूँ कि आप लोग एक अच्छा सा वीकेंड गुजार के आज बड़े एनर्जेटिक होके अपने अपने काम पे मौजूद होंगे। और जो लोग घर बैठ के हमें देख रहे हैं उनके लिए भी वीकेंड बहुत अच्छा गुजरा होगा। मौसम की अगर आज हम बात करें तो आज जब मैं आ रही थी ऑफिस के लिए तो मौसम जो था वो काफ़ी अच्छा हो गया था मुल्तान में। वैसे तो वेदर के हवाले से हम जब भी बात करते हैं जो हमें बारिशों का स्पेल बताया गया था वो पहले 20 के बाद बताया गया था, फिर 24 से बताया गया, 23 से बताया गया, लेकिन वो सूरत हाल देखने को मिल नहीं रही। लेकिन आज जो है वो थोड़ी गर्मी में कमी काफ़ी हद तक वाकई हुई है और उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों का आज का दिन बड़ा अच्छा गुजरेगा, क्योंकि जब गर्मी होती है तो आपके जो तमाम काम होते हैं, ख़ास तौर पे मुल्तान में जितनी गर्मी होती है उसकी शिद्दत से हमारे सारे काम जो हैं वो बहुत ज़्यादा अफेक्ट होते हैं। लेकिन जैसे ही मौसम अच्छा होता है वैसे ही जो है वो हमारा मूड भी अच्छा हो जाता है, हमारे काम भी अच्छा हो जाता है और हमारे काम करने की जो एनर्जी है वो भी डबल हो जाती है। तो हम जान लेते हैं कि वेदर की अपकमिंग सिचुएशन क्या होने वाली है, अपडेट्स क्या हैं। हमारे साथ हसन मलिक हैं, उनसे जानते हैं। जी हसन, बताइएगा। जी शहर-ए-औलिया मुल्तान और गिरदो-नवाह के अगर आज के मौसम के हवाले से बात की जाए तो आज मुल्तान शहर का मतलब सुबह सवेरे से अबर आलूद रहता हुआ दिखाई दे रहा है। सूरज और बादलों की आंख मचोली का सिलसिला जारी है और आज सुबह सवेरे हल्की हवा चलने की वजह से जहां एक जानिब मुल्तान शहर का मौसम कदरे बेहतर और खुशगवार रहता हुआ दिखाई दे रहा है तो वहीं दूसरी जानिब आज सुबह सवेरे ही दर्जा हरारत भी नुमाया हद तक कम रहता हुआ दिखाई दे रहा है। मौजूदा दर्जा हरारत की बात की जाए तो इस वक्त शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 32 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया, जबकि फील्ड लाइक जो महसूस किया जा रहा है वो 35 डिग्री सेंटीग्रेड किया जा रहा है। आज अगर शहर के कम से कम दर्जा हरारत की बात की जाए तो आज शहर का कम से कम दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड पर रिकॉर्ड किया गया है। ज़्यादा से ज़्यादा जो टेम्परेचर है वो आज मुल्तान शहर का तकरीबन 34 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने के इम्कान जाहिर किए जा रहे हैं। हवा में नमी के तनासुब के हवाले से बात की जाए तो आज शहर में हवा में नमी का तनासुब भी कदरे बेहतर है, जो कि 72% तक रिकॉर्ड किया गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स आज शहर का सुबह सवेरे ही कदरे आलूदा है, जो कि 112 पॉइंट्स पर रिकॉर्ड किया गया और पाकिस्तान के फिजाई आलूदा तरीन शहरों की लिस्ट में मुल्तान तीसरे नंबर पर स्टैंड करता हुआ दिखाई दे रहा है। आज दिन भर मौसम के हवाले से बात की जाए तो अलीज़े महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा जा रहा है कि आज दिन भर मुल्तान शहर का मतलब जहाँ एक जानिब अबर आलूद रहेगा तो वहीं दोपहर से शाम के औकात में मूसलाधार बारिश के इम्कान भी जाहिर किए जा रहे हैं और ये कहा जा रहा है कि ये जो गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिशों का सिलसिला है ये आज से स्पेल स्टार्ट होगा और 27 अगस्त तक इसी तरीके से जारी और सारी रहेगा। फिर बीच में 3 दिन का गैप आएगा। 30 अगस्त से फिर मुल्तान शहर में बारिशों का एक नया सिलसिला दाखिल होगा, जो कि 5 से 6 सितंबर तक जारी और सारी रहेगी। लेकिन आज की अगर ओवरऑल वेदर के हवाले से बात की जाए तो महकमा मौसमियात की जानिब से ये कहा जा रहा है कि दोपहर के औकात में मुल्तान शहर में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश होगी और कहीं पर वक्फे से मूसलाधार बारिश होगी, कहीं पर रिमझिम होगी और कहीं पर सिर्फ क्लाउडी वेदर, क्लाउडी स्काई रहेगा और उसके साथ साथ हल्की हवा चलने का सिलसिला जारी और सारी रहेगा। आइंदा 24 घंटों के हवाले से बात की जाए तो आइंदा 24 घंटों के दौरान मुल्तान शहर का मतलब जहाँ एक जानिब जुज़वी तौर पर अबर आलूद रहेगा तो वहीं दूसरी जानिब हल्की हवा चलने की वजह से मौसम और दर्जा हरारत कुछ हद तक कम रहता हुआ दिखाई देगा। जी बहुत शुक्रिया हसन मलिक, आपने हमें वेदर की तमाम अपडेट्स दिए हैं और इससे पता चलता है कि मौसम जो है वो आज तो बहुत अच्छा रहने वाला है, खुशगवार रहने वाला है आज और कल 2 दिन। लेकिन बाद में हमें 30 तारीख तक थोड़ी सी गर्मी बर्दाश्त करनी पड़ेगी और 30 के बाद ऑनवर्ड्स जो है वो मौसम फिर से अच्छा हो जाएगा। अच्छा, जब भी हम बारिश की बात करते हैं क्योंकि बहुत ज़्यादा डिवास्टेशन हो रही है बहुत सारे इलाकों में, तो प्लीज़ ये भी ख्याल रखें कि बारिश में गैर ज़रूरी आप लोग घर से बाहर मत निकलिए, प्रिवेंटिव मेजर्स का इख्तियार कीजिए। अच्छा, आज प्रोग्राम के आगाज़ में ही मैं ये बात करना चाहूँगी, हमारे जो सीनियर कैमरामैन हैं जिनका नाम आमिर शाह है, वो इस दुनिया से रुखसत कर गए हैं, इस दुनिया से चले गए हैं। उनके लिए हमारी बहुत सारी दुआएं हैं कि अल्लाह उन्हें जन्नत में आला मकाम अता फरमाए और उनकी बख्शिश अता फरमाए। उनकी जितने भी उनके अजीज़ो कारब हैं, उनके ख़ानदान वाले हैं, उनको सब्र अता फरमाए। वो कैमरामैन थे जो जब भी मैं सुबह आती थी
मैं पर्सनली अपने एक्सपीरियंस की कल से ये बात कर रही हूँ कि जब भी मैं सुबह आती थी तो वो मुझे लाजमी सलाम करते थे और एक उनके फेस पे हमेशा स्माइल होती थी जब भी हम उन्हें देखते थे। लेकिन बस वो कहते हैं ना कि अल्लाह की मर्जी के आगे किसी की मर्जी नहीं चलती, तो हर काम में बेहतरी होती है। महर साहब जो आज हमारे साथ गेस्ट मौजूद हैं, महर नवाज साहब, महर इमरान नवाज साहब, जो कि सीनियर रिपोर्टर भी हैं रूही टीवी के, उनके साथ इनका कनेक्शन जो है वो बड़ा स्ट्रांग था। आज इनको बुलाने का मकसद भी और इनसे बात करने का मकसद भी ये है कि हम इस मौजू पर जरा डिटेल थोड़ी सी बात भी कर सकें। अस्सलाम वालेकुम महर इमरान साहब, वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच। और ये जो इतना बड़ा लॉस हमें भी हुआ है, हमारे टीवी के लिए, हमारी स्क्रीन के लिए उन्होंने बड़ा काम किया, तो इस नुकसान पर जाहिर है हम खुद एक दर्द में हैं, एक तकलीफ में हैं, क्योंकि जाहिर है आप जिस इंसान को रोज देख रहे होते हैं और वो रोज आपकी नजरों के सामने से गुजर भी रहा होता है, मिल भी रहा होता है, बात भी कर रहा होता है, और सडनली आपको पता चल जाए कि वो इस दुनिया से रुखसत हो गया। लीजिए, बिल्कुल आप ठीक कह रही हैं। यकीनन ये रूही टीवी के लिए, हमारे तमाम दोस्तों के लिए और जिन जिन के साथ उनका ताल्लुक था, ये एक अफसोसनाक खबर है। और कल जैसे 9 बजे मुझे कॉल्स आई, मैं सोया हुआ था, जैसे उठा तो पता चला कि आमिर शाह को जो है वो हार्ट अटैक हुआ है, वो इस दुनिया से में नहीं रहे। यकीन करें कल से बहुत ज़्यादा अफसरदगी है, दिल बेचैन है। 7 सालों से उनके साथ ताल्लुक था, 7 सालों से वो रोही में मुसलसल अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे थे, कभी उन्होंने छुट्टी नहीं की थी। हमेशा वो पंक्चुअल रहे, हमेशा मुस्कुराता चेहरा, जैसे आपने कहा ना, जब मैं आई, और वो एक ऐसा चेहरा आज इस दुनिया में नहीं है जो हमेशा मुस्कुराता। वरना आपने देखा होगा कभी कोई दुखी होता है, कभी जज्बात, तो इमोशन तो हर इंसान पे होते हैं, लेकिन आमिर शाह पे इन 7 सालों में मैंने नहीं देखा था। वो मेरे साथ ही उसकी ड्यूटी होती थी। कल से तमाम लोग रंजीदा हैं, कॉल्स आ रही हैं, ताज़ियत के लिए दुआएं भी की जा रही हैं, इसाले सवाब के लिए दुआएं भी की जा रही हैं। हम कल गए उनके घर भी, और बड़ी बात यह है कि हर इंसान उसकी मौत पे है वो दुखी है, और बहुत ज़्यादा इबादत गुजार इस तरह भी था कि वो जो है कल ड्यूटी, हफ्ते वाले दिन 5 बजे ड्यूटी से गया, तो उसके बाद उसने कहा मैंने मजलिस पे जाना है। अच्छा। वो कभी यानी अपनी मजालिस को नहीं छोड़ता था, कभी जुलूस, ड्यूटी भी कर रहा होता था, इबादत भी अपनी वो साथ। उसे इश्क इमाम, जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और हसन अलैहिस्सलाम और हजरत अली, इन तमाम अंबिया से और इश्क की जो इंतहा थी ना, मैं आपको बताऊं कि आमिर शाह का जो लॉस है वो यकीनन दिल अफसुर्दा है, बहुत ज्यादा दुखी है। इस वक्त हम दुआ ही कर सकते हैं कि अल्लाह ताला उनके लिए जो है मग़फ़िरत फरमाए। और आज जब ऑफिस में आए हैं तो बड़ा अजीब सा महसूस भी हो रहा है, लेकिन वो कहते हैं जाने वाले को रोका नहीं जा सकता, और ये जिंदगी की वो हकीकत है जो कि हर इंसान के लिए आनी ही आनी है। हमें, मुझे, आपको पूरी दुनिया से जाना भी है, और आप सबसे खास तौर पे हमारी रिक्वेस्ट है कि आप लोग उनकी बख्शिश के लिए, उनके लिए खसूसी दुआ कीजिएगा। जितने भी लोग हमें देख रहे हैं वो उनके लिए लाजमी तौर पे दुआ कीजिए, और उनके घर वालों के लिए ये दुआ कीजिए कि उन्हें अल्लाह जो है वो सब्र अता फरमाए। आमीन। अच्छा महर इमरान साहब, हम बैक टू द टॉपिक आते हैं। आई नो आपके लिए शो करना थोड़ा सा मुश्किल है, लेकिन वो कहते हैं ना कि जिंदगी की दौड़ में हमें साथ जी बिल्कुल चलना पड़ता है, कहीं भी वक्त नहीं गुजरता, काम नहीं गुजरते, लेकिन हाँ हम दिल में उनके लिए दुआ लाजमी कर सकते हैं। व्यूअर्स, एक छोटी सी ब्रेक पे जाएंगे, हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे ताकि माहौल को थोड़ा सा हम नॉर्मल कर सकें और अपने काम की तरफ वापस बढ़ सकें। आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं और हमें ज्वाइन किया है हमारे दूसरे मेहमान एडिशनल डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद सैफ साहब ने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे अभी हम जिक्र कर रहे थे ब्रेक पर जब हम गए हैं तो मुझे महर इमरान साहब ने बताया कि आमिर शाह साहब, हमारे जो सीनियर कैमरामैन थे, वो मोहम्मद सैफ साहब के बड़े क्लोज थे और उनका ताल्लुक भी था आपसे। सर, बड़ा अफसोस है, और यकीनन हमने इस चीज़ पे हम डिस्कस कर भी रहे हैं। और देखें, 7 साल का एक रिश्ता था इस चैनल से जुड़े हुए लोगों से, तो वो ऐसे नहीं कट सकता।
اور مجھے امید ہے کہ آپ لوگ بھی ان کے لیے دعا کریں گے، اور میں آپ سے بار بار یہی ریکویسٹ کر رہی ہوں کہ آپ لوگ پلیز ان کے لیے دعا بھی کریں، اور مزید یہ کہ ان کے گھر والوں کے لیے خاص طور پہ دعا کریں. جانے والا چلا گیا ہے لیکن اس کے گھر والوں کے لیے صبر کی دعا لازمی کریں. میں یہاں پہ وہ بتانا چاہوں گا، جیسے یہ ایک افسوسناک خبر ملی تو ہمارے جو باس ہیں محسن نقوی صاحب، بالکل انہوں نے کل ہی میسج، آپ بھی گروپ میں ہیں، انہوں نے میسج دیا کہ سارے ان کے پاس پہنچیں، اور ساتھ ہی کہ ان کے مرنے کے بعد جو ہے تمام اخراجات فیملی کو لک آفٹر جو ہے وہ چینل کرے گا. ایک بہت بڑا انہوں نے اناؤنسمنٹ کی ہے. بالکل، میں خود بھی کل یہ میسج دیکھ رہی تھی اور سکون کا تھوڑا سا سانس ملا کہ چلیں، کیونکہ obviously آپ کو ادارے پتہ میں ہے ہیں جہاں پہ دیکھنے بالکل ایسے ہی ہے. بڑا سکون محسوس ہوا کہ ہم ایک ایسے ادارے میں کام کر رہے ہیں جہاں پر ہمیں ہمارے لیے نہ صرف ہمارے لیے سوچا جا رہا ہے بلکہ ہمارے خاندان کے لیے بھی سوچا جا رہا ہے، جیتے وقت بھی سوچا جا رہا ہے اور مرنے کے بعد بھی دیکھا جا رہا ہے. اس بالکل حوالے سے تو یہ خوشی ہے. ایسا ہی ہے بالکل. اچھا محمد سیف صاحب، ملتان میں پیرا فورس کی اگر ہم بات کریں تو وہ بڑی ایکٹیو نظر آتی ہے اس وقت، اور پیرا فورس کے بارے میں ہمیں بتائیے گا کہ ان کا کام کرنے کا مقصد کیا ہے، بیسیکلی اس فورس کا سٹرکچر کیا ہے، بنی کیسے. تو پہلے ہمیں بیک گراؤنڈ بتائیے گا، اس کے بعد میں اس پہ بات کرتی ہوں. جی بالکل. بیسیکلی پیرا فورس کو بنانے کے پیچھے کئی وجوہات تھیں. کئی ایسی چیزیں ہیں، ہمارے کئی اسپیشل لاز ہیں، کئی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ ڈپٹی کمشنر کے آفس کو بار بار جو ہے نا یا تو پولیس فورس کا سہارا لینا پڑتا تھا، یا ہمارے پاس اس چیز کی شارٹیج ہوتی تھی، سٹاف نہیں ہوتا تھا اس ٹائپ کا. تو اس کے اوپر جو ہے نا پھر یہ سوچا گیا کہ دیر شوڈ بی اے اسپیشلائزڈ ڈپارٹمنٹ ایٹ دی ڈسپوزل آف دی ڈپٹی کمشنر، کہ وہ اس کو اس طریقے سے یوٹیلائز کر کے ان اسپیشل لاز کو انفورس بھی کروا سکے، اور اس کے بعد ان کے اوپر جو ہے کاروائیاں بھی ہوں اور ان کو پھر لیگلی پرسو بھی کیا جا سکے. اس کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل دیتا ہوں، جس سے ہماری پرائز کنٹرول میجسٹریسی ہے. اشیاء خوردنوش کی جو قیمتیں ہیں ان کو چیک کرنے کے لیے کوئی بھی اسپیشلائزڈ ڈپارٹمنٹ یا ادارہ نہیں ہے. یہ ہمارے جو ڈسٹرکٹ کے افسران ہوتے ہیں، ہم انہی کے ذمے یہ ڈیوٹی لگا کے، تو وہ بیچارے اپنا بھی آفس سنبھال رہے ہوتے ہیں، پھر اس کے بعد ایکسٹرا ڈیوٹی یہ بھی کر رہے ہوتے ہیں. تو وہ جو ہے نا کہیں شاید اس کے اندر ایک انٹرسٹ ہلکا سا لیک کرتا ہے آفیسر کی طرف سے. وہ ہوتا ہے میں پہلے اپنا آفس بھی کر لوں پھر جا کے یہ پرائز کنٹرول بھی کروں. تو اس طرح کی سوچ کے ساتھ جو ہے نا یہ ادارہ بنایا گیا کہ پھر اس کو ہم ایک پراپر اسپیشلائزڈ ٹرینڈ طریقے سے لے کے چلیں گے. اور یہ جو ہے پھر جو پیرا کو ہم جس طریقے سے استعمال کریں گے یا پیرا کے جس طریقے سے ورک کرے گا، اس میں پھر یہی ہے کہ چونکہ وہ اسپیشلائزڈ لوگ ہوں گے، ٹرینڈ لوگ ہوں گے، ان کے لیے وہ کام کرنا آسان بھی ہو جائے گا، اور اس کام کی جو لیگیلٹیز ہیں وہ اس کو بہت اچھے طریقے سے کور اپ بھی کر سکیں گے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا، پیرا فورس کی پچھلے ہفتے کی ویسے تو کاروائیاں ہم سب کے سامنے ہیں، لیکن آپ ہمیں لاسٹ ویک کی جتنی بھی ان کی کاروائیاں ہیں، جو میجر کاروائیاں تھیں، وہ تھوڑی سی ہمارے ساتھ ڈسکس کر لیں. ابھی ملتان میں جیسے آپ لوگوں نے پچھلے ہفتے دیکھا حسین اگائی میں انہوں نے ایک کافی میسو اینٹی انکروچمنٹ آپریشن کیا، اور بازار سے اس سے پہلے بھی ہم نے یہ ایک آپریشن اس طرح کیا تھا. لیکن اب یہ ہے چونکہ پیرا ایک اسپیشلائز فورس، اس کا کام یہ ہے. ہم لوگ کیا کرتے تھے پہلے، ہمارے اسسٹنٹ کمشنر صاحبان یا ہماری بلدیات یہ جا کے اینٹی انکروچمنٹ آپریشنز کر دیتی تھی، اور اس کے بعد دوبارہ اپنے آفسوں میں جا کے بیٹھ کے دا تھنگ از وہ آپ کو بار بار جو ہے نا انفورس کرنا پڑتا ہے، تب جا کے لوگ انفورسمنٹ سے ہٹتے ہیں. تو اب اگر آپ دیکھیں تو انشاءاللہ پیرا کو آپ جو ہے نا مسلسل راؤنڈز کرتے ہوئے دیکھیں گے حسین اگائی کے، کہ جہاں وہ لکیر کھینچ کے گئے تھے نا کہ اس کے پیچھے بیٹھنا ہے، وہ اس کے پیچھے بیٹھیں، اور جو آگے ہوا اس کے خلاف پہ پیرا کارروائی کرے گی. اسی طرح بوسن روڈ پہ ایک انہوں نے اچھا انکروچمنٹ آپریشن کیا ہے. غلہ منڈی میں ہمارا ایک بڑا زبردست آپریشن ہوا انکروچمنٹ کے اوپر. وہ گئے تو انکروچمنٹ کرنے تھے، لیکن وہاں ایک سما ہی لگ گیا، اور اس کے بعد پیرا نے جب چیزوں کو اوورٹیک کیا، پولیس آ گئی، تو وہ کافی اس کے کافی معاملہ جو تھا وہ سنگین ہو گیا. اس طرح ہے. تو اس طرح جو ہے نا یہ پیرا کا ہم ہے. اور دوسری چیز جو مجھے پیرا میں سب سے مثبت نظر آتی ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم لوگ جب یہ اسپیشل لاز وغیرہ یا انکروچمنٹس وغیرہ کر رہے ہوتے ہیں نا تو ہم زیادہ تر آپریشنل سائٹ کی طرف رہتے ہیں. بالکل. کسی کی کوئی ریڑھی اٹھا لی، کسی کا کوئی تھڑا اٹھا لیا، یا کسی کی جو نا ویسی دکانیں بند ہو چکی ہوتی ہیں، یا ان کو جرمانے کر کے ذرا سا چھوڑ دیا، کسی کی دکان سیل کر دی.
यहाँ पे جو ہے نا چیزیں اس طرح ہیں کہ پیرا کے پاس لیگل مینڈیٹ ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ جو ہے پراپر طریقے سے ایف آئی آر دے سکتے ہیں, ان کے انویسٹیگیٹنگ آفیسرز ہیں وہ ان کو پرسو کر سکتے ہیں, کورٹ آف لاز میں جا کے ان کو حد الامکان آخر تک حدود تک اس کو پہنچا کے آئیں گے. یہ چیزیں جو ہیں یہ پہلے ہمارے آفیسرز کرنے سے کتراتے تھے کہ یار ہم نے اپنی بھی کام کرنے ہیں اور ایڈیشنل کام بھی کرنے, انہوں نے کام ہی یہی کرنا ہے. تو یہ کہیں نہ کہیں آپ کو بہتری نظر آئے گی. ٹھیک ہے جی, کالر ہمارے ساتھ لائن پہ ہے, ایک کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. ساری بات یہ ہے, میٹر یہ ہے جو صاحب بیٹھے ہیں ڈپٹی کمشنر سے, میرا سوال یہ ہے ان کو بولے یوسف بیاسی سورج میانی چاپڑے بازار اس علاقے میں آپریشن کیوں نہیں ہوتا, سب علاقے میں ملتان میں ہوتا ہے. یہ اصل روڈ 100 فٹ کا ہے, اب 50 فٹ بھی نہیں ہے. سکول ٹائم دفتر ٹائم اتنی ٹریفک جام ہوتی ہے, ٹریکٹر ٹرالیوں کے لیے بہت جام ہوتی ہے. اس علاقے میں کیوں نہیں آپریشن کرتے؟ ایم بی اے والے ہیں جو ادھر نہیں آتے, ادھر سے بار بار عثمانیہ بازار سے نکل جاتے ہیں. کون سا علاقہ ایک دفعہ؟ اچھا, سورج میانی کی بات کر رہے ہیں آپ؟ ہاں, جعفر بازار دوسری. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کی کال کا, تھینک یو. جی بالکل, آگے آگے ملتان ظاہر سی بات ہے ایک دم سے ایک ہی دن میں چٹکی بجا کے تو ہر جگہ نہیں پہنچ سکتے, لیکن جیسے ہمارے معزز کالر نے بتایا بالکل ایسا ہے. ہم سورج میانی بھی آئیں گے. ابھی آپ دیکھیے گا کہ آپ کو جلد ڈبل پھاٹک پہ بھی ایک پیرا کا بڑا اچھا آپریشن کرنے کو ملے گا. اور سر جہاں ہم پیرا کی پازیٹیو چیزوں کی بات کر رہے ہیں وہاں میں نے بہت ساری سوشل میڈیا پہ ایسے سرکولیٹ ہوتی ہوئی ویڈیوز بھی دیکھی اور بہت ساری ایسی چیزیں دیکھی. ماہر عمران صاحب آپ نے بھی شاید دیکھی ہوں گی کہ پیرا فورس کا بڑا نیگیٹو امپیکٹ جا رہا ہے ہماری سوسائٹی پہ, ہمارے لوگوں پہ. دیکھیں جہاں پر ہم بڑے آفیشلز کے ساتھ کھلی کچہری کا ٹرینڈ لے کے آ رہے ہیں کہ لوگ جو ہیں وہ ایگزیکٹوز کے ساتھ کلوز ہوں, ان کا کنیکشن بلٹ ہو, وہ اپنے معاملات اپنے مسائل ان کے ساتھ ڈسکس کر سکیں اور چیزیں تھوڑی بہتر ہو سکیں. لاہور میں ہوا ہے. لیکن وہاں پہ دیکھا جائے تو پیرا فورس کا ایک نیگیٹو امپیکٹ کیوں جا رہا ہے سوسائٹی میں. اچھا, کچھ جو مجھے ویڈیوز دیکھنے کو ملی وہ یہ بھی تھی کہ ان میں اب دیکھیں آپ زیادہ بہتر بھی جانتے ہیں اس چیز کو کہ ہمارے ہاں اس ملک میں جو غربت ہے وہ اتنی عام ہے. 50 to 60% جو لوگ ہیں وہ پاورٹی لائن سے نیچے ہیں. آپ سوچیں ایک غریب کو غریب ڈکلیئر کرنا کس لائن پہ جا کے ہم کرتے ہیں, اور بلو پاورٹی لائن جب 60% آبادی ہوگی آپ کی, پھر ان کے لیے ایک کام کو شروع کرنا. یہ میں زیرو سے ایک چیز کو آپ کو بتا رہی ہوں کہ زیرو سے جس کام نے سٹارٹ کیا اس نے ایک, چلیں ریڑی وان کی بات کر لیتے ہیں, اس نے ریڑی لگائی ایک, اور پھر جا کے اگر پیرا فورس جا کے کاروائیوں میں یا کاروائیوں کی مد میں آ کے ان کی وہ ریڑیاں توڑ دینا اور یہ چیزیں کرنا, آپ کو لگتا ہے کہ کیا یہ چیز ٹھیک ہے؟ یہ اتنا لمبا سوال ہو گیا کہ اس کو سیکشنوں میں توڑتی ہوں اور پھر جواب دیتا ہوں. اصل میں چیز یہ ہے کہ ریڑی بان ہمیشہ سے تھے, ابھی بھی ہیں. ٹھیک, دوسری چیز جب پیرا نہیں تھی تو یہی ریڑیاں بلدیہ ہٹا رہی تھی. ٹھیک, ہاں یہ ضرور ہے منیزہ, ایک بات یاد رکھیے گا, جب بھی کوئی نیا ادارہ آئے گا اس کے ذرا زیادہ ایک ہائپ ہوتی ہے تو لوگ جو ہے نا اس کے اگینسٹ ذرا زیادہ باتیں کرتے ہیں. مافیا شاید جو ہمارا یہ سارا ریڑی مافیا ہے یہ شاید جو ہے نا اتنا بلدیہ کے اگینسٹ نام اتارے گا اتنا پیرا کے اگینسٹ ہو جائے گا. ٹھیک ہے, تو آپ کو ویڈیو شیڈیو زیادہ نظر آئیں گی. دوسری چیز, آپ لوگوں کو جو ہے نا ایجوکیشن تھوڑی سی ہمیں جو نا ایجوکیشن بھی دیتے رہنا چاہیے. جیسے کہ اب میں آپ کو بتاؤں, یس دیر آر پیپل ہو آر ویری لیونگ بلو دا پاورٹی لائن اور وہ ریڑیاں وغیرہ لگا کے ہی اپنا گھر بھر چلا رہے ہیں. لیکن کیا آپ کو پتہ ہی ایک منظم کرائم ہے, یہ ایک منظم کارٹل ہے. کیسے وہ ریڑیاں ان کی نہیں ہوتی ہیں, اس ریڑیوں کو اون کرنے والا کوئی پیچھے بہت عیاشی سے بیٹھا اپنا کما رہا ہے, وہ بیچارے اس پہ دہاڑیاں کما رہے ہوتے ہیں. لیکن 50% لوگ جہاں ایسے ہوں گے وہاں 50% ایسے بھی موجود ہیں جن کی اپنی بھی. دوسری چیز یہ ہے کہ جب ہم ان سے کہتے ہیں کہ آپ نے ایک جگہ پہ ہم آپ کو دیتے ہیں نا جگہ, وہاں جائیں, جا کے بیٹھیں. کئی بار آفر کی ہے, کئی بار دی ہے, کئی بار لائن لگا کے بتایا کہ دیکھیں یہاں تک رہیں. کیوں؟ کیونکہ ہم ان کے حقوق معاش کے لیے سڑک تو نہیں بند کر سکتے نا, اس پہ منیزہ آپ نے بھی گزرنا ہے, سڑک بند کرنے. ہم جو انکروچمنٹ کی بات کر رہے ہیں نا وہ دو طرح کی میجر انکروچمنٹ جس کے اوپر زیادہ لوگ بولتے ہیں. ایک وہ
जो सड़क किनारे रेडी खड़ी है, या वो दूसरा जिसने नाली के ऊपर थड़ा बनाया हुआ है जो कहता है नाली तक मैं अपनी दुकान ले आता हूँ। नहीं, ये तो बात बिल्कुल ठीक है, एनक्रोचमेंट्स हैं, ये बात आपकी बिल्कुल ठीक है। एक कॉलर लाइन पे कॉल ले लेती हूँ, उसके बाद मैं इस बात को कंटिन्यू करूंगी। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या नाम है आपका? बेटा मेरा नाम अब्दुल फताह शेख है, मुल्तान कैंप से बात कर रहा हूँ। ठीक है जी, क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल ये है कि जो पैरा फोर्स कायम की गई जबरदस्त प्रोग्राम है, तो मेरा ये है कि डीसी ऑफिस के सामने जो कचहरी चौक पे जो कारों का एक बड़ा बनाया गया, अड्डा बनाया गया है, तो इसको भी खत्म करें और फौरी तौर पे खत्म करें। और ये जो मोहम्मदवाल शरीफ पुल है, इस पे जो रेडियां खड़ी होती हैं जिसकी वजह से ट्रैफिक के जाम होता है, इसको भी इमीडिएटली इसको एक्शन लिया जाए। तीसरा मेरा आखिरी सवाल है कि गला मंडी में जाने से बड़े प्रॉब्लम होते हैं। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, सवाल समझ आ गया, उसका जवाब हम लेंगे, लेकिन एक छोटी सी ब्रेक के बाद आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। अच्छा इमरान साहब, ये बताइएगा कि शहर में जो पार्क्स की सूरत हाल है वो मैं आपसे लाजमी डिस्कस करती हूँ, क्योंकि अभी जो क्लाइमेट चेंज का जो मसला चल रहा है, और ऑब्वियसली वो हमारे अपने रीजंस की वजह से भी है, जिस हवाले से पार्क्स का बहाल होना बहुत ज़रूरी है। तो शहर में पार्क्स की सूरत हाल है क्या, और पार्क्स कमर्शियल हो रहे हैं, तो इससे क्या नुकसानात होने वाले हैं जब पार्क्स कमर्शियल हो जाएंगे? मुझे बहुत अहम सवाल है और मेरे दिल के करीब भी है, क्योंकि अच्छा महर साहब, आपका पॉइंट ऑफ व्यू मैं उस सवाल पे भी लेना चाहूंगी पहले जो कॉलर ने किया था, तो पहले हम वहां से शुरू करते हैं, फिर आप मेरे सवाल का जवाब भी दीजिएगा। वो जो उन्होंने कहा कि जो कचहरी चौक के सामने, और मैंने भी बारहा कचहरी का स्टेक होल्डर मैं मैंने आपका पॉइंट उन गाड़ियों में खड़ी गाड़ी एक मेरी भी होती है, तो मैं यहाँ पे एडिशनल डिप्टी कमिश्नर साहब भी मौजूद हैं। देखें, जब गाड़ी खड़ी करने की जगह नहीं होगी तो मैं पैदल तो नहीं आऊंगा, जब जो जगह मुझे मिलेगी मैंने वहां पे खड़ी करनी है, उसका मुतबादिल फराम कर दें, मैं उस जगह पे जाऊंगा। ये मेरी नहीं, तमाम वकला की ये बात है, तमाम जितने क्लाइंट्स हैं उनकी बात है। हम कैसे उसको करेंगे मुतबादिल पार्किंग, वो ये साथ साहब बैठे हैं। हम बारहा इस मौजू पर डिस्कस कर चुके हैं, और अब ये लगता है कि कचहरी का मसला जो है ना, वो मसला कश्मीर बन चुका है, जो कि हल होता हुआ हमें नजर नहीं आता। सैफ साहब, आपसे हमें बड़ी उम्मीदें हैं और थी भी, तो आप बताएं कि ये मसला हल होने को क्यों नहीं आ रहा? ये बिल्कुल मुनीरा, ये आप लोगों ने शुक्र है मुझसे सवाल आप किए जब मैं ये मसला हल कर चुका हूँ। अच्छा, बिल्कुल, मैं डिस्ट्रिक्ट बार, आपके जनरल सेक्रेटरी बार, हम तीनों इस वक्त, और हमारे सेशन जज साहब, कमिश्नर साहब, इन सब की काविशों से, हमारे डीसी साहब, इन सब की काविशों से अब अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग अपना जो पार्किंग प्लाजा है वो तैयार करवा गया है। हमने जो बिल्कुल जो आपके जो ये एमसी जिला काउंसिल के ऑफिस के साथ है, तो वो पार्किंग प्लाजा इज रेडी टू बी इनॉग्रेटेड, एंड इंशाल्लाह जैसी उसकी इनॉग्रेशन होती है, सेशन जज साहब जैसी वापस आते हैं, हम उसका फीता काट के तो कम से कम अपना एक अच्छा खासा लोग जो है तो कितना टाइम लगेगा इसको? क्योंकि हम प्रोबेबली आपको विद इन नेक्स्ट वीक हो जाएगा। अच्छा, विद इन नेक्स्ट वीक, ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है पूरे मुल्तान के लिए, क्योंकि पूरे मुल्तान के लिए इसलिए कि सर हम भी जब गुजरते हैं यहाँ से तो हमारे 10 से 15 मिनट यहीं पे जाया हो जाते हैं, तो जिस बंदे ने काम पे जाना हो वो 10 से 15 मिनट इसी ख्वारी में रहता है, पहले उसके बाद जाता है। तो ये एक सबसे एनक्रोचमेंट मिलेगी ना, वहाँ तुम्हारे 10-15 मिनट जरूर जाया होंगे। हाँ, लेकिन सबसे बड़ी खुशखबरी ये, और अगर सैफ साहब आपने करवाया ये मसला हल, तो इसका तो मतलब है बहुत सारे लोग इकट्ठे मिलकर और कमिश्नर साहब की बहुत ये तो फिर मसला कश्मीर हल करवाने जैसा हो गया, क्योंकि इस मौजू पर हम बारहा डिस्कस कर चुके थे, और अब वो कहते हैं ना, इंसान एक नाउमीदी के फेज में जाना शुरू हो जाता है कि शायद हमारे बारहा बात करने के बाद भी ये मसला जो है वो हल नहीं हो पा रहा। लेकिन इट्स अ गुड न्यूज तमाम लोगों के लिए कि अगले हफ्ते ही इसका इफ्तिताह किया जाएगा, और पार्किंग प्लाजा का, और उसके बाद पार्किंग के मसाइल में हमें काफी हद तक कमी नजर आएगी। इमरान साहब, ये तो आपके लिए भी बहुत बड़ी खुशखबरी है, मुझे भी अपनी गाड़ी खड़ी करने की जगह मिल जाएगी। अच्छा, पार्क की हम बात कर रहे थे, कमिश्नर मुल्तान इस वक्त बड़े डेडिकेटेड हैं, आज भी उन्होंने 2 पार्क्स का विजिट किया, और वो हर हफ्ते 1-2 पार्क का विजिट कर रहे हैं। लेकिन अलमिया ये है, एक तो मुल्तान में पार्क्स हैं नहीं, और दूसरा जो है वो बहुत कम है, आपको भी पता है। दूसरा, जहाँ पे पार्क्स हैं वहाँ की देखभाल, वहाँ पे दरख्तों का ना होना, और सबसे बड़ी बात है इस वक्त जो एक अलमिया है, जैसे आपने कमर्शलाइजेशन की बात की, कि अब पार्क्स में मुख्तलिफ जो ढाबे, दुकानें और होटल बनना शुरू हो गए, वो PHA पता नहीं कि किस तरह वो परमिशन दे रहा है। फिर हमारे यहाँ तो पार्क्स हैं भी बड़े छोटे छोटे इमरान साहब,
آپ مین یہ گلگشت میں دیکھ لیں جتنے بھی پارکس ہیں یا سوسائٹیز کے باہر پارکس دیکھ لیں وہ کوئی اتنے بڑے نہیں کہ ان کو بالکل میں نے نہیں دیکھا زندگی میں ایسا ہوا. یہ پچھلے 6 ماہ سے ہائی کورٹ کا ایک حکم تھا کہ پارک میں کسی طرح کی کمرشل ایکٹیویٹی نہیں ہوگی, دکانیں نہیں ہوں گی, وہاں پہ کوئی بازار نہیں لگے گا. اب ممتاز آباد پارک دیکھ لیں, عیدگاہ کے ساتھ 3 دکانیں بن گئی ہیں پارک کے اندر ہی, اور ممتاز آباد میں بالکل میٹرو اسٹیشن کے ساتھ 4-5 دکانیں ہیں. وہاں باس جو ہیں اس پارک میں عام جو لوگ ہیں وہ جا کے بیٹھتے ہیں لڑکے. اچھا فیملیز کیسے اس پارک میں واک کریں جب چیئرز لگا کے وہاں پہ ڈرنکس اور وہاں پہ چائے سرو ہو رہی ہوتی ہے اور وہاں پہ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں, تو وہاں فیملی کے لیے سکیور نہیں ہے. تو کمیشن صبح صبح فیملی کے ساتھ آنا ہے, واک کرنی ہے, وہ کیسے پاسبل ہے وہاں پہ؟ ایسا ہی ہے. پھر صفائی کا ہمارے ہاں وہ نظام ہے کہ عوام خود رسپانسبل ہے, ہم خود رسپانسبل ہیں اس چیز کے لیے. جہاں بیٹھتے ہیں وہیں جو کھایا گند پھینکا اور چل دیا. پھر ان لکیلی کیا ہے کہ یہ کیوں دیے جا رہے ہیں, شاید کمرشلائزیشن ہے, پیسے وہ لوگ دے رہے ہیں دکانوں والے, تو وہ ریونیو جنریٹ ہو رہا ہے. اب ہر چیز کو تو ریونیو میں ہم نہیں دیکھ سکتے. نہیں دیکھ سکتے. اگر پارک بچوں کے لیے بنایا گیا تھا, فیملیز کے لیے, وہ جائیں پرسکون مال میں بیٹھے, وہاں پہ وہ نیچر کو آبزرو کریں. ایک تو پارک ہے نہیں, جو ہے ان کو بھی ان میں دکانیں بن گئی ہیں, تو یہ ایک افسوسناک ہے. اس پہ میں مطالبہ کروں گا کمشنر ملتان صاحب سے, ان کے نالج میں شاید یہ بات نہیں ہے, اگر ہے بھی صحیح تو پھر عوامی مطالبہ. ہم جب باہر نکلتے ہیں تو عوام کا پرزور مطالبہ. کافی لوگ خواتین نے پارک میں سفر اس سیر کرنے کا چھوڑ دیا ہے بالکل. اب وہ کہتے ہیں ہم جائیں کہاں, ہمیں کہاں پہ جا کے ہم. دیکھیں ہمارے ہاں کلائمیٹ چینج کی جو اس وقت صورتحال ہے پورے ملک میں کس قدر تباہی ہے, تو ہم جب اپنی ان ایکٹیویٹیز کو, جو بچی کچی چیزیں ہیں ہمارے پاس ابھی جو ہم درخت لگا رہے ہیں, وہ تو ہمیں آئندہ آنے والے 5-6-7 سالوں میں فائدہ دیں گے, لیکن جو بھی موجودہ چیزیں ہیں ہمارے پاس, ہم ان کو ہی اگر برباد کرنا شروع ہو گئے تو ہم کیسے سروائیو کر سکتے ہیں؟ بالکل ایسا ہی ہے. اچھا سیف صاحب, ایک اور آپ سے میں جو مسئلہ بھی ہے وہ ڈسکس کرنا چاہوں گی کہ گراں فروشی کو کنٹرول کرنے کے لیے کون سے ایسے اقدامات جا رہے ہیں؟ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کیا اقدامات کر رہی ہے؟ پھر جب پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کی میں بات کرتی ہوں تو آپ دیکھیں سبزیاں, پھل, جو عام بیسک ضرورت ہے ہماری پوری عوام کی, دیکھیں ان کا بھی پرائس کنٹرول مجسٹریٹس کیا کام کر رہے ہیں کہ جبکہ حکومت کی جانب سے جو بھی ریٹس مختص کیے جاتے ہیں اس سے 40% یا 30% ریٹس جو ہیں وہ زیادہ چارج کرتے ہیں جتنے بھی یہاں پہ سبزی فروش بیٹھے ہیں یا پھل فروش بیٹھے ہیں. تو اس کے حوالے سے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ بات یہ ہے کہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹس جو ہیں وہ میرے پاس ایک 40 کے قریب ہیں. اچھا ٹھیک ہے, اور ان سب کو میں نے جو ہے نا ملتان تھانہ وائز ڈسٹریبیوٹ کیا ہوا ہے, تھانہ سسٹم پہ ہوتا ہے, اور وہ اپنی اپنی جورسڈکشنز کے اندر ضرور کہیں نہ کہیں اپنی ایکٹیویٹیز وغیرہ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں. بات یہاں پہ یہ ہے کہ جب آپ کو جیسے 3 کموڈٹیز ہم بہت زیادہ فوکس کرتے ہیں, آلو, ٹماٹر, پیاز, بالکل یہ جو ہیں ایٹ لیسٹ ان کے جو ریٹ ہیں وہ بالکل قدرے حد الامکان جہاں تک نیچے ہو سکتے ہیں وہ رہنے چاہیے, اور جتنا مارکیٹ ریئل ہو اتنے ہوں. اس کے علاوہ پھر ہمارے پاس دالیں ہوتی ہیں, دودھ ہے آپ کا, اس طرح کی چیزیں, یہ سارے اسینشیل کموڈٹیز ہیں. آٹا, چینی, جو ایک غریب بندے کو کم از کم چاہیے ہیں زندہ رہنے کے لیے, باقی اس کے بعد جیسے بھی جو بھی ہے. اب چیز یہ ہے کہ یہاں پہ اب میں اگر آپ میرے مہینے کی پرفارمنس اٹھا کے دیکھ لیں تو میرے میجسٹریٹ اچھے جرمانے بھی کر رہے ہیں, بہترین انسپیکشنز بھی کر رہے ہیں, اور سم ہاؤ دی ادر ہم کہیں نہ کہیں اس کو ایک چیک میں رکھ رہے ہیں. لیکن یہ کچھ جگہوں پہ جہاں پہ جب آپ کا میجسٹریٹ زیادہ دن انسپیکشن نہیں کرے گا, وہاں خود بخود جو ہے نا وہ پرائس ریٹ اوپر جانا شروع ہو جاتا ہے, اور وہاں جو ہے نا لوگوں کو لگتا ہے کہ اچھا 3 دن سے نہیں آیا تو چلیں جی اب یہ ایسے ہی چلنے دیتے ہیں, جب تک وہ دوبارہ نازل نہیں ہوتے. تو یہاں میں اکثر اپنے میجسٹریٹ کو سے, آج بھی میری ان کے ساتھ میٹنگ ہے, ہر منڈے کو ہوتی ہے, تو ان کو میں یہی کہتا ہوں کہ دیکھیں اگر جتنے ریگولر چکر آپ مارکیٹ کے لگاتے رہیں گے نا, اتنا لوگوں کو ایک رہے گا کہ یس میجسٹریٹ آ رہا ہے. وہ ایک ڈر جو ہے نا انسانوں کی, جو ہماری عوام ہے نا, ان کے لیے ایک ریلیف بن جاتا ہے. آپ کو ذرا سا چکر ہی لگانا پڑتا ہے نا بازار کا, لیکن وہ ایک ریلیف ہوتا ہے. پورا دن ریٹ اوپر نہیں آتا, وہ نیچے ہی ہو جاتا ہے. لیکن اگر آپ جانا چھوڑ دیں گے تو پھر ڈیفینیٹلی وہاں پہ جو ہے نا چیزیں وہ خراب بھی ہوتی ہیں, ریٹ بھی جا جاتے ہیں, پھر لوگ وہاں سے شکایت بھی آتی ہے. اور جب شکایت آتی ہے تو آپ کو میں آپ بتاؤں موسٹ آف دا ٹائم یہی ہوتا ہے کہ میجسٹریٹ اپنے کسی کام کی وجہ سے شاید 2 دن مارکیٹ چکر نہ لگا سکا ہو, جس کی وجہ سے یہ چیز ہوئی ہو.
اور الحمدللہ پرائز کنٹرول پہ جتنی مجھے شکایت آتی ہیں میں اس کو ود ان 1 hour اپنا میجسٹریٹ ادھر بھگا کے اس کو ضرور وہ سالو کرواتا ہوں. اس کو میں پیچھے نہیں چھوڑتا چاہے کچھ بھی ہو سر جائے. آپ نے کموڈٹیز کی بات کی تو جس میں آٹا بھی آتا ہے. بالکل. تو آٹے کی قیمتیں ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. جی. آپ دیکھیں آٹا روٹی بنیادی ضرورت ہے, اس کی قیمتوں کو کیسے کنٹرول کیا جا سکتا ہے, یا کون سی ایسی پالیسیز ہیں, کون سے ایسے اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ آٹے کے ریٹس میں کسی حد تک کمی لا سکیں؟ ابھی تو آٹا ابھی ریسنٹلی گندم جو ہے نا وہ ایک دم سے جمپ کر گئی ہے اور آٹا مہنگا ہو گیا ہے, جس کی وجہ سے روٹی اور آٹے سے ریلیٹڈ تمام جو اشیاء ہیں وہ مہنگی ہوئی ہیں. لیکن چیز یہ ہے کہ اس کے اوپر ابھی بھی ہم نے چیک اینڈ بیلنس اس طرح رکھا ہوا ہے کہ ہمارے پاس ہمارے اپنے سٹاکس ہیں گندم کے پڑے ہوئے. ٹھیک ہے. لیکن یہ ہے کہ ابھی ذرا ہم لوگ یوں سمجھ لیں کہ ہم کموڈٹیز ڈپارٹمنٹ یا فوڈ ڈپارٹمنٹ سے تھوڑا سا وہاں اوپر جو بھی ڈیسیجن ہوگا پھر اس حساب سے یا تو ہم جو ہے نا پھر گندم خود مارکیٹ میں لے کے آئیں گے تاکہ اگر کہیں شارٹیج ہو رہی ہے تو وہ پوری ہو جائے, یا پھر ڈیمانڈ کو کسی طریقے سے دوبارہ, جیسے ابھی چینی ہے, چینی آپ کو 175 روپیز کے اوپر سرکار دے رہی ہے تو وہ کنٹرول ڈیمانڈ کے تھرو دے رہی ہے اور ایک کنٹرول سپلائی کے تھرو دے رہی ہے. اس موضوع پر نا میری آئی تھنک ہفتہ پہلے ایک سینئر آفیسر بھی آئے ہوئے تھے, ان سے بھی بات ہوئی. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ 175 روپیز پر کے جی چینی جو ہے مارکیٹ میں مل رہی ہے, جبکہ ایسا نہیں ہے. چینی جو ہے وہ 210-205 روپے سے زیادہ ہی مل رہی ہے. تو یہ کیسے کنٹرول کی جا سکتی ہیں پرائسز؟ دیکھیں میرا کام ہے جو کھلی چینی آپ کو کلو کے پیکٹ میں ملتی ہے نا یا آدھا کلو کی, وہ تو آپ کو میں 175 پہ دوں گا. ٹھیک ہے. اب اگر اس کے بعد آپ نے ہرمین, ہرمل, ہربو جو بھی آپ نے کوئی پیکنگ میں جا کے چینی لینی ہے, یہ میں کھلی چینی کی بات کر رہی ہوں. نہیں, کھلی چینی اگر آپ کو کہیں 205 مل رہی ہے تو آپ مجھے ابھی بتائیں, میں اس بندے کا جو ہے نا جا کے قلعہ کما کر دوں. مار صاحب ہمیں زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کیونکہ یہ نکلتے بھی ہیں اور عام شہریوں سے ان کا تعلق بھی ہے. تو مار صاحب آٹا چینی کی جو قیمتیں ہیں آپ نے کیا نوٹس کیا ہے, کیا تجزیہ ہے آپ کا, اور عوام کے کیا تاثرات ہیں, کتنا مہنگا ہے اور کیسے مل رہا ہے؟ منی سے آٹے اور میدے کی میں بات کروں تو پچھلے 10 دنوں میں 2 سے ان کا نہ بڑا 30%, 20% یہ بڑھ گئے ہیں ریٹ, میدا اور آٹا دونوں. اور سر کے نالج میں بھی ہم یہ لا رہے ہیں, ان کے نالج میں ہے بھی صحیح. میدا کو چیک کر لیں, ایک ہفتے میں میدا کی پرائسز بہت ہائی ہوئی ہیں, 30% تک بڑھ گئی ہیں. چینی کی بات ہے, چینی جب 85 روپے میں بک رہی تھی, 210 شروع میں جب یہ ہوا تو اس کے بعد پھر مختلف شوگر مل سے کنیکشن ہو گئے اور ڈیمانڈ سپلائی کا سلسلہ شروع ہوا. 80 روپیز تک کہیں تھا, اس کو بھی ہم رپورٹ کر رہے تھے. 185 روپیز تک تھا. 185 اس جب 173 کی جو ہے وہ بات گورنمنٹ کی طرف سے جو اس میں 1-2 چھٹیاں جب ہوئیں, یعنی کہ 14 اگست کے حوالے سے کچھ جگہوں پہ. تو اب کیا ہے, جب بڑے بڑے جو پلازے ہیں, جو مارکیٹس ہیں, انہوں نے تو اپنی کوئی پتہ نہیں, ان کی اپنی مل ہے, بڑی بڑی چینی ملتی ہے. یہ عام دکانوں پہ چینی 5 روپے جہاں پہ 10 روپے اگر مہنگی ملتی ہے تو ان کو شکایت کرنا چاہیے. ہمیں جہاں پہ کالز آتی ہیں ہم وہاں پہ جا رہے ہوتے ہیں, جا کے رپورٹ. لیکن آپ کا خود آپ کا تجزیہ کیا ہے, اور عوام کو کتنے روپے فی کلو چینی مل رہی ہے اس وقت جو کھلی چینی کی بات؟ جہاں پہ پرائس کنٹرول مجسٹریٹ ڈیلی چکر لگا رہے ہیں وہ تو انشور ہے کہ میں ادھر ایم ڈی چوک پہ گیا, کینٹ والی سائڈ پہ 175 ہی ہے. اچھا. لیکن اگر آپ باہر لنکس روڈ پہ نکل جائیں تو 180 تک, وہاں پہ 5 روپے 7 روپے جو ہے وہ مہنگی مل رہی ہے. اچھا, 5 سے 7 روپے مہنگی. ٹھیک ہے. ان دیہی دکانوں جہاں پہ پرائس کنٹرول زیادہ نہیں جاتے وہاں پہ 5 روپے تک وہ اپنا مارجن کر لیتے ہیں, مارجن رکھ لیتے ہیں. وہ کیوں رکھتے ہیں, وہ یہ اس کا بہتر بتا سکتے ہیں. کاسٹ بھی تھوڑی سی پڑ جاتی ہے, اور ہاں یہ بات ہے آپ کی. وہاں پہ جو نا پاؤ آدھا کلو لے کے جاتے ہیں, اس کا ایک گٹو بیچنا اس کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے. نہیں, یہ بات بھی حقیقت ہے کہ جہاں پہ لوگوں نے پھر میرا خود بھی جب ان سے ملنا ہوا تو انہوں نے یہی کہا کہ ہم جب اتنی دور سے لے کے آتے ہیں چینی تو ہمارا جو پیٹرول لگتا ہے, ہماری جو قیمت ہے اس کے اوپر وہ بہت زیادہ آ جاتی ہے, جس کی وجہ سے ہمیں 3 سے 4 روپے یا 5 روپے مہنگی کرنی پڑتی ہے. لیکن مجھے یہ بالکل آپ کے مطلب ہے, یہ چیز غیر قانونی, ایسا ہو اس کے اوپر جرمانہ ہے ان کو. اچھا, کارروائی ہو سکتی ہے اس کے اوپر. تو پھر کیا کنٹرول کے لیے کیا اقدامات کر رہے ہیں؟ میں نے جیسے ان لوگوں کو پہلے بھی کہا تھا, میرے پاس آئے تھے پورا وفد بنا کے کہ جی ہم جو ہے نا ذرا دور دور علاقوں کے, ہمیں جو ہے نا وہ تھوڑا سا میں نے کہا پہ کام کریں,
ایک گاڑی یہاں سے مل کے پول کروا کے ادھر لے جایا کریں. یہ بہتر ٹھیک طریقہ ہے نا, بجائے سے کہ آپ جب الگ الگ ایک ایک دو اپنے توڑے گٹو لے کے جائیں گے, وہ آپ کو مہنگے پڑیں گے. آپ 8-9 دکاندار مل کے یہاں سے رکشا کرا کے ادھر لے جائیں, اور آپ کو وہاں پہ کاسٹ بھی کم آ جائے گی, میں بھی آپ کو تنگ نہیں کروں گا, آپ بھی سکون سے بیٹھے رہیں بالکل گے. ایسا ہی تو ہے. دیکھیں طریقے ہر جگہ موجود ہوتے ہیں وہ کرنے کے. یا میں آپ کو صرف یہ کہوں گا, یا تو اس وقت چینی نہیں ہے, لوگ صاف انکار کر دیں گے کہ چینی نہیں ہے, یا پھر چینی دیں گے تو ایگزیکٹ کنٹرول ریٹ کے اوپر دیں گے. ٹھیک ہے سر, کالر لائن پہ ہمارے ساتھ کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم, وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ جی محمد عثمان نام ہے میرا. کیا سوال ہے آپ کا؟ میرا سوال یہ ہے کہ ایک ملتان کا علاقہ ہے قاسم میرا, ٹھیک ہے. تو اس علاقے میں گورنمنٹ اسکول ہے, کھڈے والا اسکول, گورنمنٹ ہائی اسکول ہے, ٹھیک ہے. کھڈے والا کھلواتا ہے. اس ایریے میں آپ آئیں گے نا تو آپ یہ چیک کریں کہ ہر دکاندار کا اپنا ریٹ ہے. 190 روپے, 195 روپے, 180 روپے, کوئی کسی کا کوئی ریٹ ہے, کسی کا کوئی ریٹ ہے. آٹا, چینی, گھی, ہر ایک دکاندار کا اپنا اپنا ریٹ ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کی کال کا. اس کال کا جواب, اس سوال کا جواب ہم دیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں. عمران صاحب یہ بھی بتائیے گا کہ ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ کورٹس میں جو ضمانتی مچلقے ہیں ان کا ایشو کیسے حل ہوگا؟ دیکھیں منظر, میں لاسٹ ٹائم میرے 2-3 وزٹ ہوئے اور وہاں پہ میں جا کے آبزرو کرتا ہوتا ہوں چیزوں کو کہ کیا مسائل ہیں. ضمانتی مچلقوں کا اب یہ ہے کہ جب بھی کسی بھی اوفینس میں بندہ گرفتار ہوتا ہے تو اس کے بعد عدالت میں جو ہے وہ ضمانت کے لیے آتا ہے. عبوری ضمانت ہو یا بعد از گرفتاری ضمانت ہو, تو جب وہ ضمانت پہ آتا ہے تو عدالت اس سے مچلقوں کا بولتی ہے. مچلقے اس چیز کو بولتے ہیں کہ اپنی کوئی چھوٹی بانڈ آپ رکھ دیں. وہ ہوتا ہے اس طرح کے آپ نے زمین کے جو ہے ہائی کورٹ میں زمین کے جا کے دینے ہوتے ہیں, 2 مرلے کے 3, یعنی 2 لاکھ کے 3 لاکھ کے کاغذات جمع کروانے ہوتے ہیں. اب ایشو یہ بنا ہوا ہے کہ جب بھی عدالت کہتی ہے 50 لاکھ مچلقوں پہ آپ کی ضمانت منظور کر لی, 50 لاکھ کے آپ زمین کے کاغذات لیتے ہیں اور جا کے یا 5,000 کا یا لاکھ کا, 50,000 کا, 2 لاکھ کا, اس طرح چل رہے ہوتے ہیں. جب وہ آپ لے کے وہ فرد ملک اس کو بولتے ہیں, فرد برائے ثبوت, وہ لے کے جب جاتے ہیں عدالت میں کہ یہ میری, میں اگر بھاگ گیا تو یہ آپ زمین ترک ہو جائے گی, میری ضمانت ہے. جب وہاں بیٹھا ہوا جو عملہ ہے وہ دیکھتا ہے, وہ کہتا ہے ہم کیسے مانے کہ یہ 2 مرلے آپ کے لاکھ روپے کے ہیں, اوپر قیمت لکھوا کے آؤ. اب کرپشن کیا چل رہی ہے, وہ قیمت نہیں لکھ کے دیتے جو پٹواری حضرات ہیں, اور جو کلیریکل سٹاف بیٹھا ہے وہ کہتا ہے قیمت لکھ کے آؤ, یہ تو پھر ہے, ادروائز ہم انٹرٹین نہیں کریں گے. اور اس میں نقصان عوام اس میں نقصان یہ ہوتا ہے پھر لے دے کے جو ہے وہ آپ کا انٹرٹین ہوتا ہے. جب لے دے ہوتا ہے اس کے بعد چلو ٹھیک ہے وہ کر لیتے ہیں. میں نے ADCR صاحب ابو بکر صاحب انہیں بھی آن ریکارڈ کہا, ہمارے جو جوڈیشل رجسٹرار صاحب ہیں ان کو بھی میں نے ریکویسٹ کی کہ آپ ایسا SOP مل کے بنا لیں کہ جب کوئی شہری جو ضمانت کے لیے وفات لیتا ہے تو اوپر قیمت لکھ دیں, تاکہ وہاں جا کے 1,000-2,000 دے کے اوکے کروانے کی بجائے جو ہے ان کا مسئلہ وہ حل ہو جائے. ایک دوسرا, آن لائن یہ ضمانتی مچلقے جب سے ہوئے ہیں, کسی بھی اوفینس میں 1 مرتبہ ضمانت دی جا سکتی ہے جب تک وہ کیس ختم نہیں ہوتا. اور ماشاءاللہ ہماری عدالتوں میں کیسز آپ کو بھی پتہ ہے کہ سال چلتے رہتے ہیں. اب کیا ہے کہ 1 مرتبہ آپ کسی نے ضمانت دے, دوسری مرتبہ وہ نہیں دے سکتا, چاہے اس کا بھائی پکڑا گیا ہے, ماما پکڑا گیا ہے, چاچا. یہ ایشوز جو ہیں وہ بہت زیادہ چل رہے ہیں, تو اس کو آسان کرنا چاہیے. حل یہ ہے, پنجاب کی دوسری گجرانوالہ میں, گجرات میں دیکھیں, وہاں کے ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج صاحب نے کہا کہ 7 سال سے کم, جو 7 سال جن کی سزا ہو, ایسے اوفینسز سے کم اوفینسز پرسنل شیورٹی پہ ہونے چاہیے. ٹھیک ہے, یعنی کہ آپ ہیں تو کوئی ہے, اگر میں ہوں تو میرا بھائی جا کے صرف ID کارڈ دے دے, ID کارڈ سے بھی تو بندہ پکڑا جاتا ہے. تو وہاں چل رہے ہیں, ملتان میں ایسا نہیں ہے. 1-2 ججز صاحبان جو ہیں یہ کر رہے ہیں اس طرح, ادروائز سارے نہیں کر رہے. چھوٹا سا اوفینس ہے, تیز رفتاری ہے, رانگ ٹرن ہے, مقدمہ ٹریفک پولیس بھی دے رہی ہے, لائسنس نہیں ہے وہ بھی پرچہ دے رہے ہیں, پریس کنٹرول مجسٹریٹس بھی پرچہ دے رہے ہیں, FIRs تو سارے دے رہے ہیں. لیکن جب ضمانت کے لیے جاتے ہیں تو وہ بہت زیادہ ایشو ہے. اور میں بتاؤں منظر, جیلوں میں اس وقت ڈبل تعداد ہو گئی ہے, لوگوں کے پاس مچلقے نہیں ہیں, 10 FIRs ہیں پڑے. سینس کے اکارڈنگ ہمیں یہ چیز دیکھنی پڑے, وہ تھوڑی ریلیکسیشن دینی چاہیے. سر صاحب وقت کیونکہ کم ہے, میں اس پوائنٹ پر آپ سے آپ کی ضرور تعریف بھی کرنا چاہوں گی کہ آپ نے
मजिस्ट्रेट्स के हवाले से भी और जो भी काम किए हैं वो ऑब्वियसली हमारे भी सामने हैं। बहुत शुक्रिया, आप शो में भी तशरीफ लाए और आप अभी भी, हमें आपसे उम्मीद भी है कि आप इस पर मजीद काम करते रहेंगे और आवाम की भी आपसे उम्मीद है। हमारे इमरान साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए और बड़े अहम मौजू हमारे साथ डिस्कस किए। अभी एक शॉर्ट ब्रेक पर जाएंगे, हम ब्रेक के बाद वापस आएंगे नए मेहमानों के साथ, आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं और हमारे साथ नए मेहमान मौजूद हैं जिनके साथ हम बड़े अहम मौजू डिस्कस करने वाले हैं। आजकल आपने देखा होगा कि सोशल मीडिया के जितने हमें फ़वाइद हासिल हैं, सोशल मीडिया की वजह से बहुत सारी ज़िंदगियों पर बहुत असर भी पड़ रहा है। मेंटली भी अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा असरअंदाज हो रहा है। अब वो सोशल मीडिया मेंटली कैसे असरअंदाज हो रहा है, वो डिफरेंट तरीकों से हो रहा है। साइबर अटैक्स होते हैं, जब हम सोशल मीडिया पे कोई भी पब्लिक प्रोफाइल होती है उनके अकाउंट्स हैक करने के बड़े मसाइल आते हैं। जहां आपने देखा होगा कि हमें इंटरनेट ने, तमाम चीज़ों ने हमारे लिए बहुत सारी चीज़ें आसान कर दी हैं, वहीं पर हमारी ज़िंदगी को एक थ्रेट में भी डाल दिया है। उस हवाले से हमारे साथ मौजूद हैं मेहमान, उनके साथ बात करेंगे और बात करेंगे हम, क्योंकि हम आपकी सेहत का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखते हैं। हम कोशिश करते हैं हम अपने तमाम सेगमेंट्स जो हैं, तमाम जो हम मेहमान बुलाएं वो इस तरह से हों कि वो आप लोगों के लिए, हर आम इंसान के लिए फ़ायदेमंद साबित हो सके। आज हम डिस्कस करने वाले हैं हमारे माशरे में, हमारी सोसाइटी में, पाकिस्तान में बढ़ती हुई डायबिटिक सिचुएशंस के हवाले से और उनका घरेलू इलाज और किस हद तक कमी आ सकती है उसमें आपके डाइट के जरिए, क्योंकि ये वो बीमारी है कि जो आपकी डाइट जो है अगर इनिशियल स्टेजेस पे है तो उसको डाइट कंट्रोल भी कर सकती है, ख़त्म भी कर सकती है, और अगर इनिशियल स्टेज नहीं भी है तो आपकी डाइट का इसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, 80 to 90%। तो हम इन तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। अपने मेहमानों का तारुफ करवाती चलूँ तो हमारे साथ मौजूद हैं हकीम जफर साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। वेलकम टू द शो सर। आज हम आपसे सारी इंफॉर्मेशन लेने वाले हैं ताकि हम लोगों तक पहुंचा सकें कि डायबिटीज का इलाज जो है वो हम घरेलू टोटके किस तरह से आजमाएं तो किसी हद तक मुफीद हो सकते हैं साबित, और जिनको इनिशियल स्टेजेस पे डायबिटीज है वो कैसे अपने डाइट के जरिए कंट्रोल कर सकते हैं। और जी इसी के साथ साथ हमारे दूसरे मेहमान मौजूद हैं अवैस शहजाद साहब, जो कि साइबर सिक्योरिटी एक्सपर्ट भी हैं और सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया। कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। सर, आपको बुलाने का मकसद ये है कि हम लोगों तक वो तमाम इंफॉर्मेशन पहुंचा सकें, क्योंकि आप देख रहे होंगे कि हर सोसाइटी में वो बंदा जो अनअवेयर है इन तमाम चीज़ों से, उसके भी सोशल मीडिया अकाउंट्स हैं, लेकिन फिर लैक ऑफ नॉलेज की वजह से उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स हैक भी हो जाते हैं और बड़े मसाइल का सामना करना पड़ता है। तो इस मौजू पर हम बात करेंगे। हकीम साहब, आप पहले बताइएगा कि डायबिटीज जो है, डायबिटीज के मरीजों के लिए कौन सी चीज़ें जो हैं वो फायदेमंद हैं, और क्योंकि रोटी हमारी बेसिक खुराक है, बेसिक ग़िज़ा है, हमने दिन में 3 वक्त खाते हैं, तो क्या आम रोटी जो मिल रही है वो डायबिटिक पेशेंट के लिए फायदेमंद है या नुकसानदेह है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गुजारिश ये है कि ये शुगर का मर्ज जो है ये आजकल हम देखते हैं कि बहुत ज़्यादा जी पाकिस्तान में तो इसका ग्राफ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है, और उसकी जो बुनियादी वजूहात हैं वो हमारा जो लाइफ स्टाइल है वो बिल्कुल चेंज हो चुका है। अब जैसे आपने रोटी की बात की, तो आज की हमारी जो नौजवान नस्ल है वो ऐसी रोटी पसंद करते हैं जो सफ़ेद आटे की होती है। बिल्कुल। और इसी तरह मैदे की बनी हुई चीज़ें, जिसमें जो है ब्रेड हो गई, जिसमें नान हो गया, और जिसमें जो है ये बर्गर की या पिज़्ज़े की ब्रेड होती है, ये सब जो है ये मैदे की बनी हुई है। और पहले क्या होता था, पहले ये था कि लोग जो है ना गंदम को पीस कर उसी के आटे की रोटी जो है वो बना लिया करते थे। अब जो है उसको गंदम के जो आटा है उसकी भाई कई क्वालिटियां आ गई। एक बिल्कुल प्योर होता है, फिर उसको कुछ फाइन करते हैं, फिर उसको में से कोई चीजें निकालते हैं, सूजी निकालते हैं, मैदा निकालते हैं। ये वो हम जो लाइक करते हैं ना वो बिल्कुल नाकिस किस्म का आटा है, और जो हालांकि जो सेहत के लिए अच्छा है वो बिल्कुल रेड आटा जो खालिस गंदम का आटा है। और शुगर के हवाले से अब जिस आटे के अंदर फाइबर की मिकदार ज्यादा होगी
تو وہ لا محالہ آپ کے جسم کے لیے اچھا ہے، آپ کے معدے کے لیے اچھا ہے، ٹھیک ہے، اور شوگر کے اوپر بھی اس کے سائیڈ ایفیکٹس جو ہے نا وہ زیادہ نہیں ہیں. ٹھیک ہے. اور جس کے اندر فائبر کی مقدار زیادہ نہیں ہوگی، بلکہ فائبر ہے ہی نہیں اس کے اندر، تو وہ آپ کی صحت کے لیے بھی اچھا نہیں ہے اور شوگر کے لیے بھی نقصان دہ ہے. ٹھیک ہے. تو مجھے یہ بتائیے گا کہ گندم کی روٹی کے علاوہ جو باجرہ، ان کی روٹی کیا ڈائبٹک پیشنٹ کے لیے مفید ہے یا ان کی بھی نہیں ہے؟ اگر تو آپ کو یہ ڈیٹیکٹ ہو چکا ہے کہ آپ ڈائبٹک ہیں اور ٹھیک ہے. ٹیسٹ میں اس بات کا جو ہے وہ ریزلٹ آ چکا ہے کہ آپ کو ڈائبٹیز ہے، اب آپ اس کو مینیج کریں گے اپنی ڈائٹ ٹھیک ہے. کو. اس کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ جو ہے روٹی کے گندم کے ساتھ، جو گندم کا پیور آٹا ہے اس کے ساتھ بیسن ٹھیک ہے. اور جو کا آٹا، یہ 3 چیزیں مکس کر کے اس کی آپ روٹی بنائیں. اچھا، یعنی گندم کے آٹے میں بیسن اور جو دونوں کا مکس آٹا کر لینا. ہاں، ٹھیک ہے. بیسن اور جو کا آٹا جو ہے مکس ٹھیک کر ہے. کے اسی کو گوندھ کے اسی کی روٹی بنا کر وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو اس کے سائیڈ ایفیکٹ تقریباً جو ہے نا نہ ہونے کے برابر ہیں. بالکل، وہ جو ہے نا آپ کی شوگر کو بھی بڑھنے سے روکے گی اور آپ کی صحت کے لیے بھی اچھا، اس میں فائبر کی مقدار بھی زیادہ ہے. اچھا حکیم صاحب، آپ نے ابھی بتایا یہ فائن میدے کی بات ہم کر رہے تھے، آٹے کی، تو بیسیکلی میدا ہی ہوتا ہے، تو وہ شوگر کے مریضوں کو کیسے متاثر کرتا ہے؟ اس میں فائبر نہیں ہے. اچھا. جس چیز میں فائبر نہیں ہے وہ آپ کے باڈی کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، آنتوں کے لیے بھی اچھا نہیں ہے، کانسٹیپیشن بھی کرے گا. اچھا. اور ہضم ہونے میں بھی اس کو دیر لگے گی. یعنی ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شوگر کے مریضوں کے لیے جو ہے فائبر ضروری ہے. فائبر ضروری ہے. جس چیز میں فائبر ہوگا وہ اس کے لیے فائدہ مند ہے. فائبر اس میں نہیں ہے. اب جتنے بھی جوسز ہیں، ہم اگر پھل استعمال کرتے ہیں، مثال کے طور پر آپ گاجر جو ہے ویسے کھاتے ہیں تو اس کے اندر فائبر کی مقدار جو ہے وہ معدے میں ساتھ جاتی ہے. اگر آپ اس کو جوس نکال کے پیتے ہیں تو اس میں کیا ہے کہ صرف پانی جاتا ہے، فائبر جو ہے وہ باہر رہ جاتا ہے، جس کو ویسٹ کر دیتے ہیں. تو ایسی چیز جس کے اندر فائبر نہیں ہے وہ آپ کی شوگر کے لیے نقصان دہ ہے. یعنی ہمیں سبزیاں اور پھل، جوس اگر ہم پیتے ہیں تو ہمیں ہائیڈریشن دیتا ہے صرف، اور سبزیاں اور پھل اگر ہم ویسے کھاتے ہیں تو وہ فائبر بھی دیتا ہے. فائبر بھی دیتا ہے، وہ فائدہ مند ہے. وہ فائدہ شوگر کے لیے بھی جو ہے ٹھیک ہے. اس کے اثرات اچھے ہیں، نقصان دہ نہیں ہے. کون سی سبزیاں اور کون سے پھل حکیم صاحب ایسے ہیں جو آپ کہتے ہیں کہ یہ شوگر کے مریضوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے؟ 3 چیزیں ہیں جن کو آپ چھوڑ دیں. ایک آم، ٹھیک ہے. ایک انگور اور ایک کیلا. ٹھیک ہے. اس کو چھوڑ کے آم، باقی، انگور اور کیلا. ہاں ہاں، اس کے علاوہ باقی جتنے بھی پھل ہیں وہ شوگر کا مریض ایک پھل لے سکتا ہے، ایک ٹائم میں ایک دانہ، ایک پھل لے سکتا ہے. یہ نہیں ہے کہ اب آپ 4 قسم کے پھل پڑے ہیں تو ہر ایک کا ایک دانہ جو ہے آپ لے رہے ہیں، نہیں. اچھا، اور شوگر کے مریض کے لیے یہ بھی ہے کہ وہ پھل جو ہے وہ پکا ہوا پھل نہ کھائے. اچھا. پکا ہوا پھل نہ کھائے، وہ ایسا پھل کھائے جو سخت، تھوڑا سا کچا ہو اور سخت ہو. اچھا حکیم صاحب، جامن کہا جاتا ہے کہ بڑا اچھا ہے شوگر پیشنٹس کے لیے. جی جی. تو واقعی جامن جی اچھا واقعی جامن جو ہے وہ شوگر کے ایک عرصے سے یوز ہو رہا ہے، استعمال ہو رہا ہے. شوگر کے جامن کا پورا پھل جو ہے وہ شوگر کے لیے فائدہ مند ہے. اس کو جو اس اوپر جو اس کی جو پھل ہے وہ بھی، اور اس کی گٹھلی بھی، اچھا، وہ بھی شوگر کے لیے فائدہ مند. وہ بھی فائدہ مند. اچھا حکیم صاحب، کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ وہ شوگر اگر کنٹرول کرنی ہو تو وہ روٹی بالکل چھوڑ دیتے ہیں. تو آپ کیا کہتے ہیں کہ کیا واقعی ہمیں روٹی چھوڑ دینی چاہیے جنہوں نے شوگر کنٹرول کرنی ہے، یا تھوڑی سی مقدار کم کرنی چاہیے؟ آپ کیا بہتر ریکمینڈ کرتے ہیں؟ دیکھیں، ہمارا جو ایریا ہے جہاں ہم رہتے ہیں وہاں کا صدیوں سے لوگوں کا غذا کا انحصار جو ہے وہ گندم پہ ہے. بالکل. تو اب اس کو بالکل چھوڑ کر ہم بالکل، یعنی کہ ہماری جو ایک ہیبٹ ہے یا ہماری ایک خوراک کا جو مین جز ہے، ہم اس کو بالکل چھوڑ نہیں سکتے. البتہ یہ ہے کہ اس کی کنڈیشن کو ہم چینج کر سکتے ہیں. اس کی کنڈیشن کو کیسے چینج کر سکتے ہیں؟ جیسے ابھی میں نے آپ سے عرض کیا کہ جو ہے نا اس کو آپ گندم کے ساتھ جو اور آٹا ملائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ اس کی مقدار کو ہم کم کر دیں، روٹی کی مقدار کو ہم کم کر دیں. مثال کے طور پر اگر آپ دن میں 2 ٹائم، شوگر کا مریض کے لیے بات کر رہا ہوں، عام آدمی کے لیے نہیں ہے، شوگر کا مریض اگر دن میں 2 ٹائم کھانا کھاتا ہے تو وہ ایسا نہ کرے. اچھا. وہ بے شک دن میں 5 ٹائم کھانا کھائے. اچھا. لیکن کیا ہے کہ وہ چھوٹے چھوٹے پیچز میں کھائے، مطلب آدھی روٹی کھائے، پیٹ بھر کے نہ کھائے. شوگر کے مریض کو عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب وہ زیادہ دیر تک بھوکا رہتا ہے تو اس کو بھوک شدید لگتی ہے.
भूख शदीद लगेगी तो वो खाने के लिए बैठेगा, 2-3 रोटियां खा जाएगा, जैसे ही 2-3 रोटियां खाएगा उसकी शुगर जो है ना बिल्कुल बूस्ट कर जाएगी, उसी वक्त ही बढ़ जाएगी। अगर वो पैचेस में थोड़े थोड़े वक्फे के बाद थोड़ा सा खाना खाएगा तो उसकी शुगर जो है वो मेंटेन रहेगी। ठीक है, तो उसको अपनी ग़िज़ा को जो है ना वो मैनेज करना है, उसको बैलेंस रखना है। यानी आपने बिल्कुल ऐसे नहीं करना, वैसे तो ये आम इंसान को भी नहीं करना चाहिए, पेट भर के बिल्कुल नहीं खाना चाहिए, हमेशा थोड़ी सी भूख रख के ही खाना चाहिए। और बेहतर ये है जैसे कि हकीम साहब ने बताया कि आप थोड़े थोड़े पैचेस में यानी वक्फे वक्फे से खाएं, एक ही दफा जो है वो 2 रोटियां खाने से बेहतर है कि आप 3 टाइम खाएं, 4 टाइम खाएं। ठीक है। अब ऐसा मुझे बताइएगा कि सोशल मीडिया अकाउंट्स जो हैं वो सबसे ज्यादा किन तरीकों से हैक होते हैं, क्या प्रोसेस होता है? देखिए, जैसे से टेक्नोलॉजी के अंदर जिद्दत आ रही है उसी तरह से जो है ना हमारा ज़्यादातर इन्हिसार जो है वो डिवाइसेस पे आ गया है। बिल्कुल ऐसा ही है। हम ज़्यादातर जो है फोकस करते हैं कि हमारा जो मोबाइल फ़ोन है इसके अंदर ही सब कुछ स्टोर रहे, इसके अंदर ही सब कुछ सेव रहे, हमें कुछ याद ना रखना पड़े। खासकर जैसे सोशल मीडिया के पासवर्ड्स हैं, ईमेल के पासवर्ड्स हैं, बैंक के पासवर्ड्स हैं, हम कहते हैं बस ठीक है हमारे मोबाइल में सेव है, सेव तो है, हाँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो सेव है। अच्छा, जिन जो अप्रोच की जा रही होती हैं इनको हैक करने के लिए या जो कम्युनिटी, उसमें सबसे ज़्यादा जो है सोशल इंजीनियरिंग हो रही होती है। अच्छा, आजकल की जो जनरेशन है उसको सबसे ज़्यादा वो एक लस्ट है ना फेम का, और सोशल मीडिया ने जो है वो हर किसी को ये जो है ना प्रोवाइड कर दिया, टिकटॉक, फेसबुक वगैरह ने, कि जी आप अपनी प्रोफाइल बनाएं और ये आपकी फ़ैन फॉलोइंग शुरू हो जाएगी। अब वो फ़ैन फॉलोइंग को मेंटेन करने के लिए ये जो हैकर्स होते हैं या ये जितने भी ऐसे क्रोक्स हैं वो क्या करते हैं, वो आपकी प्रोफाइल को फॉलो कर रहे होते हैं। अच्छा, और आप उन्हें एक्सेप्ट इसलिए करते हैं कि आपको फैन फॉलोइंग ज्यादा चाहिए होती है। जब वो आपकी प्रोफाइल को फॉलो कर रहे होते हैं तो वो आपकी हर एक्टिविटी को मॉनिटर करते हैं। बिल्कुल, आप क्या लाइक कर रहे हैं, आप क्या खाना पसंद कर रहे हैं, आपकी लाइफस्टाइल क्या है, आपकी फ्रेंडशिप कैसे लोगों के साथ है, ठीक है, और आप किन की प्रोफाइल पे जाके कमेंट्स कर रहे हैं। उसके बाद वो सारा का सारा डाटा को जो है ना एक मतलब यूँ समझ लें कि वो ग्रैब करते हैं और वो सोशल इंजीनियरिंग के जरिए आप क्या करते हैं, आपको अप्रोच करते हैं। पहला उनका अप्रोच क्या होता है कि वो आपका फ्रेंड बन के आएंगे और आपसे इन्फॉर्मेशन गेट करने की कोशिश करेंगे और कोई लिंक आपको सेंड करेंगे और उस लिंक से आप हर चीज उनको दे बैठेंगे। अच्छा, अब आपको उनको पता है कि आपको किस तरह के फ्रेंड पसंद है। अमूमन आपने देखा होगा हमारे यहाँ जो है मतलब रिमोट एरियाज में देख लें या जनरल एक जो है आप ज्यादा जो पढ़े लिखे नहीं है और वो क्या करते हैं, वो जस्ट स्क्रोलिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, और उस दौरान में वो जो ना अगर उन्होंने जैसे क्रिकेट की कुछ चीज फॉलो कर लिया तो फिर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से उनके पास क्रिकेट की ही चीजें आना शुरू हो जाएंगी। ऐसे ही इसी तरह से खवातीन जो है वो कपड़े, जूते, हाँ, क्लॉथिंग ब्रांड्स की चीजें और इस तरह की चीजें वो अब वो लोग ना आपकी प्रोफाइल को ना फॉलो कर रहे होते हैं कि आप क्या लाइक कर रहे हैं, क्या चूज कर रहे हैं, ठीक है। अब क्या होगा कि आपने मिसाल के तौर पे कोई एक फेम ब्रांड है, उसकी सेल का आपको वेट है, मैं एग्जांपल के तौर पे वेट बात कर रहा हूँ क्योंकि वो 24 आवर्स के लिए लगती है, उसके बाद ठीक है। अब उससे मिलता जुलता कोई डोमेन लिंक आपको सेंड किया जाएगा, ठीक है, कि अगर आपको सेल पे डिस्काउंट चाहिए तो जल्दी करें, क्लिक करें या ऑर्डर करें। जैसे आप क्लिक करेंगे, स्ट्रेटजीज होती हैं। फिर कॉलर लाइन पे है, कॉल ले लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ब्रेक पे जा रहे हैं हम, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, कॉल भी ले लेंगे और सर आपकी बात को मजीद कंटिन्यू भी करेंगे। आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन। एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं और हमें अवैसा बता रहे थे कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे आपका सोशल मीडिया आसानी से चुटकियों में जो है वो हैक हो सकता है। एक तो आपने वो बताया कि आपकी स्ट्रैटेजी को देखते हैं, वो मॉनिटर करते हैं कि आप क्या कर रहे हैं और फिर आप जिस चीज का वेट कर रहे होते हैं, स्पेसिफिकली आम तौर पे लिंक्स के जरिए जो है वो हैकिंग की जाती है। सर और कौन से ऐसे तरीके हैं जो कॉमनली इख्तियार किए जाते हैं? आजकल व्हाट्सएप बहुत ज्यादा हैक हो रहा है, हमारे सेलिब्रिटीज हो गए और आम लोगों के भी व्हाट्सएप हैकिंग हो रही है, तो ये क्या प्रोसेस है? देखिए, पहले जैसे मैंने आपको बताया ना कि सोशल इंजीनियरिंग करते हैं, उसमें आपको जो है ना आपको मॉनिटर करते हैं, आपके साथ दोस्ती करने की कोशिश करते हैं, आपको या तो कोई ऑफर देते हैं कि जी ये आप कुछ विन कर जाएंगे, इसलिए आप उनको इन टच होते हैं, या आपको खौफ दिलाएंगे कि आपका बैंक कार्ड बंद हो गया, ये वो आपको लॉस होने वाला है, जल्दी क्लिक करें। तो उससे एक तो वो आपके अकाउंट्स के करते हैं। एड्स आती हैं आपके पास,
بالکل ٹھیک ہے. جیسی ایڈز آتی ہیں تو ان ایڈز پہ آپ کے بچے نے کلک کر لیا, آپ نے کلک کر لیا, کسی بھی وجہ سے آپ نے کلک کر لیا, تو ایک ایکسٹینشن ایڈ ہوگی ہے کسی بھی وجہ سے, یا کوئی ایپ ڈاؤن لوڈ ہو گئی ہے, یا کوئی سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ ہو گیا ہے, اور وہ کیا کرتا ہے آپ نے براؤزر میں اپنا سارا ڈاٹا سیو کیا ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے جی. اچھا واٹس ایپ وغیرہ اکثر جو یہ بڑی سیلیبریٹیز ہیں یا بہت سارے لوگوں کے گیلریز لیک ہو جاتی ہیں, ان کی پکچرز آؤٹ ہو جاتی ہیں, ایون فیملیز کے جنرل کوئی ایسا وہ نہیں ہوتا ہے, لیکن وہ کسی نہ کسی وجہ سے پبلک ہو جاتی ہیں. اب وہ وجہ کیا ہوتی ہے؟ وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ جیسے ہی آپ کا ڈیٹا آپ نے آلریڈی اسٹور کیا ہوا تھا, پاسورڈ وغیرہ, ٹھیک ہے, کسی بھی ایپ سے اسنوپنگ ہوئی, ٹھیک ہے, انہوں نے پیشی کے ذریعے جو ہے نا آپ کا ڈیٹا گیٹ کر لیا. اب دیکھیں آپ کا فیس بک ہیک ہو جائے, انسٹاگرام ہیک ہو جائے, ایکس ہیک ہو جائے, آپ کو یہ لاس ہوتا ہے کہ کوئی آپ کی پروفائل کے اوپر کوئی ایسا مٹیریل نہ ڈال دے جو کہ ملک کے لیے, مذہب کے لیے یا کسی بھی وجہ سے نقصان دہ ہو سکتا ہے. سر مجھے یہ بھی بتائیں آپ کہ کیا مطلب جیسے اب اگر ہم بات کرتے ہیں آئی فونس کی, ان کے اندر جو ہے وہ آئی کلاؤڈ سسٹم ہوتا ہے اور تھوڑا اسٹرانگ ہوتا ہے ایز کمپیئر ٹو اینڈرائڈ. اگر ہم بات کریں تو اس میں اگر آپ نے پاسورڈز جو ہے آپ کے سیکیور ہیں, یا پھر اس صورت میں ہو سکتی ہے ہیکنگ, یا پھر دوسرا طریقہ یہ بھی میں پوچھنا چاہ رہی ہوں, آپ بتائیں کہ کیا ایسے بھی ہیکنگ ہو سکتی ہے کہ ہم ایپ اسٹور کے ذریعے جو ہم اپلیکیشن انسٹال کرتے ہیں ان میں جب ہم پاسورڈ اپنا انٹر کرتے ہیں یا پھر ان میں ہم انفارمیشن انٹر کرتے ہیں تو اس کے تھرو ہو سکتی ہے؟ دیکھیے ابھی آپ نے جیسے واٹس ایپ کی بات کی نا جی, تو واٹس ایپ اینڈرائڈ کا ہو یا آئی فون کا ہیک ہو سکتا ہے. ہیک ہو سکتا ہے. کیوں ہو سکتا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ٹھیک ہے, اس میں واٹس ایپ سیف ہے, آپریٹنگ سسٹم اینڈرائڈ بھی سیف ہے, آپریٹنگ سسٹم آئی او ایس بھی سیف ہے, لیکن ہماری کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہیں جس کو ہم جو ہے نا فالو نہیں کر رہے ہوتے. ایک تو ہم پاسورڈ سیم رکھتے ہیں, جی میل کا وہی رکھ دیا, سب کا وہی رکھ دیا. اب جب انہوں نے ہمارا ڈیٹا گریب کیا نا تو سب سے پہلے وہ ہمارا اٹھاتے ہیں ای میل. ہم کون سا ای میل بھی ہیک ہوتے ہیں؟ جی ای میل بھی ہیک ہوتا ہے. اچھا ایسا ہوتا ہے بعض اوقات کہ آپ نے دیکھا ہوگا آفس امپلائیز کو وہ اپنا ای میل آفس میں لائیو کر کے چھوڑ دیتے ہیں. بالکل ایسا ہی لاگ ان ہوتا ہے, ٹھیک ہے, وہی آپ کے موبائل کے ساتھ بھی کنیکٹ ہوتا ہے. اچھا ہم نے کہیں سے کوئی پرنٹ نکلوانا ہے, باہر چلیں گے مارکیٹ میں, ای میل لاگ ان کیا, بھول گئے, اس کو ایکسیس دے دیا. اب میں آپ کو بتاؤں جب آپ کا ای میل ان کے پاس چلا جاتا ہے نا, ٹھیک ہے, تو اب آپ کا صرف ای میل نہیں جاتی, آپ کا فوٹوز اس کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں, آپ کی گیلری بھی چلی جاتی ہے, آپ کا جو واٹس ایپ بیک اپ ہے وہ ہمیشہ جی میل کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے. واٹس ایپ بیک اپ, واٹس ایپ اسٹوریج جو ہے نا وہ گوگل اسٹوریج یوز کرتا ہے, ٹھیک ہے. اب وہ بھی آپ کا پورا فولڈر گیا, یعنی ایک ای میل کے ذریعے آپ کا سارا فون, سارا ڈیٹا ہیک ہو سکتا ہے. یس, آپ کا میپ, آپ کی ریئل ٹائم لوکیشن, آپ کا آئی ایم آئی نمبر, آپ کی ایس ایم ایس, آپ کی سم, ایون دیٹ کہ آپ کا جو بھی پروسیس چل رہا ہے موبائل کے اندر, آپ وہ چاہیں تو آپ کا موبائل لاک کر دیں. سر ایک کالر لائن پہ ہے, میں تو ذرا حیران ہو گئی ہوں اور اس سچویشن میں چلی گئی ہوں کہ واقعی یہ اتنا نقصان دہ. کال لے لیتے ہیں. السلام علیکم. جی کیا نام ہے آپ کا؟ میں شمیم بات کر رہی ہوں. جی بتائیے کیا کہنا چاہتی ہیں؟ میں یہ کہنا چاہتی ہوں میرے منہ کو شوگر اور میرے بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے, تو میں نا میڈیسن بھی کھاتی ہوں پھر بھی ہائی رہتا ہے, اور میاں میرے شوگر اتنے اخراجات تو ہے نہیں, ہم دوائی لے ہی نہیں جاتی, لیتے ہیں تو بس کھانا پینا کا جو بھی. ٹھیک ہے, آپ مجھے اپنے میاں کی ایج بتا دیں. میرے بیٹے بس 50 سال ہی ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ آپ کی کال کا. اچھا میاں کی یاد نہیں ہے, 40 نہیں 50 نہیں, 40 سے 50 کے درمیان میں رکھ لیتے ہیں ہم. اور ایک اور بات جو میں آپ سب کو ریپیٹڈلی کہتی ہوں, پلیز جب بھی آپ کال کیا کریں آپ پلیز اپنے ٹیلی ویژن کی آواز بند کر لیا کریں, ٹی وی کی آواز بند کر لیا کریں, اس کے بعد کال کیا کریں, کیونکہ وہ آپ کا جو سوال ہوتا ہے نا وہ آپ کا سوال ہمیں صحیح سے سمجھ نہیں آ رہا ہوتا. تو پلیز جو ٹی وی کی آواز ہے اس کو تھوڑا سا کم کر لیا کریں یا بند کر لیا کریں. اچھا جی بتائیے حکیم صاحب, سوال ان کا یہ تھا کہ 40 سے 50 سال کے درمیان میں ان کے شوہر کی عمر ہے, تو ڈائبٹیز ہے ان کو اور وہ کی ضرورت بھی کنٹرولبل نہیں ہے, دوائیاں بھی لے چکے ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ہمارے معاشرے میں لوگ جو ہے وہ
परहेज बिल्कुल नहीं करते, मैंने तो ये देखा है। यही तो हमारा मसला है, बिल्कुल नहीं करते। मतलब है कि बहुत कम लोग होंगे, कोई 1% लोग होंगे जो परहेज जो करते होंगे, वरना शुगर का मरीज तो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। उसका टेस्ट आप कर लें कि किसी के सामने मिठाई रख दें, किसी के सामने चले मिठाई पसंद ना भी करे, आप उसके सामने अच्छी क्वालिटी का सोन हलवा रख दें ना, तो वो टेस्ट हो जाएगा कि आया ये उठाता है कि नहीं उठाता। सर मेरे अपने फादर को डायबिटीज है, वो डायबिटिक पेशेंट है, वो काफी अरसे से हैं, लेकिन आप यकीन करें जितना हमारे घर में मीठा वो शौक से खाते हैं उतना कोई भी नहीं खाता। हमारे घर मीठा बनता ही उनके लिए और स्पेशली आता ही उनके लिए। तो ये वाकई आपकी बात हकीकत है। हम इसके आपको सवाल का जिन्होंने कॉल की है उनको सवाल का जवाब देंगे, लेकिन एक छोटे से वक्फे के बाद आएंगे वापस। आप हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हम वापस आ चुके हैं। अच्छा हकीम साहब, कॉलर ने जो सवाल किया था उनको जवाब दे दें ताकि हम आगे बढ़ सकें। गुजारिश है, मुझे इसका बात का इल्म नहीं है कि कौन सी मेडिसिन यूज कर रहे हैं। ठीक है। यकीनन कोई एलोपैथिक मेडिसिन होगी या पता नहीं इंसुलिन ले रहे हैं कि नहीं ले रहे। तो 2-3 चीजें हैं जिनका वो ख्याल रखें। एक तो ये है कि परहेज जो है ना वो अपना ठीक है बिल्कुल सख्त परहेज करें, यानी कि मीठी चीजें जो हैं, खास तौर पर वो चीजें जो चीनी से बनी हुई हैं, ठीक है, जिसके अंदर चीनी का इस्तेमाल है, व्हाइट शुगर जिसमें इस्तेमाल होती है, व्हाइट शुगर जिसमें इस्तेमाल होती है, वो चीजें बिल्कुल ही बंद कर दें। अलबत्ता रोटी जो है वो, जैसे मैंने अभी आपको 3 किस्म के आटे बताए, गंदम का आटा, जौ का आटा और बेसन का आटा, इसको मिला के इसकी रोटी बनाएं और दिन में बेशक 5 दफा खाना खाएं, लेकिन आधी आधी रोटी खाएं, यानी कि एकदम ज्यादा रोटी ना खाएं। और तीसरी चीज ये है कि 20 मिनट से आधा घंटा सुबह और 20 मिनट से आधा घंटा तक शाम को ये तेज वॉक करें। अच्छा, वॉक करें और इसको रेगुलर रखें। ठीक है ना। रात को सोने से उस वक्त तक न सोएं जब तक कि आधा घंटा वॉक ना कर लें आप। ठीक और है। सुबह नाश्ते से पहले जो है आधा घंटा ये वॉक कर लें। ठीक है। और अपनी मेडिसिन जो है वो आप किसी अगर कंट्रोल नहीं हो रही तो अपने कंसल्टेंट जो है उसको दोबारा उससे राब्ता करें, उसको दिखाएं कि भाई ये क्यों नहीं कंट्रोल हो रही। ठीक है। मुमकिन है कि कोई दवाई के अंदर कोई ऐसा मसला हो या वो इनको फिट नहीं हो रही। सर एक और चीज भी, अभी हम मीठे की बात कर रहे हैं, शुगर की भी, तो मुझे बताएं क्या वो मरीज जो डायबिटिक हैं वो शुगर या शक्कर में से कोई एक चीज इस्तेमाल कर सकते हैं? क्या शक्कर भी इतनी नुकसानदेह है? बिल्कुल, शक्कर, गुड़, शहद, ये सब चीजें जो हैं शुगर वालों के लिए मना है। अच्छा। आमतौर पर ये कहते हैं कि नहीं यार ये शक्कर सर एक और बड़ा मिथ है, कहते हैं कि जी खजूर खाने से शुगर वालों को कुछ नहीं होता। गलत है। आप टेस्ट कर लें, किसी आदमी को आप खजूरें खिलाएं, फिर उनका टेस्ट करें, वो खुद जो है उसकी रेशो बता देगी कितनी हद तक बढ़ी है। ये चीजें जो है ना बढ़ाती हैं। अलबत्ता ये है कि अलबत्ता एक दाना, मैंने आपसे जैसे पहले भी अर्ज किया कि भाई एक दाना अगर आपने बहुत दिल चाह रहा है तो आप एक दाना जो है वो आप खा लें। ये नहीं है कि आपने 5, 8, 10 दाने जो है वो खाएं और कहें कि शुगर भी ना बढ़े, ऐसा नहीं होगा, शुगर तो बढ़ेगी। ठीक है जी, परहेज जो है वो इलाज से बेहतर होती है। हमने सुना भी है, कहा भी है और पढ़ा भी है यही चीज, और आज बता भी रहे हैं आपको, तो परहेज कर लेना जो सबसे जो मेन चीज परहेज है ना वो उसमें ग्रेन्स का है। ठीक है। जितने भी ग्रेन्स हैं, मतलब उसमें चावल आ गया, ठीक है, उसमें आपके ये जो गंदम आ गई और सफेद आटे की रोटी आ गई, और उसके अलावा जो है शुगर का, व्हाइट शुगर का परहेज है। ठीक है। और इसके अलावा पोटैटोज यानी कि आलू। ठीक है, आलू में भी शुगर होती है बहुत। आलू में भी शुगर की मिकदार, सारा जो है उसमें शुगर की मिकदार ज्यादा है काफी हद तक। अब ऐसा आपकी तरफ आऊंगी, मुझे ये बताइएगा कि आजकल जब हम हैकिंग की बात करें तो आजकल एक आम मसला है जो मेरे अपने रिलेटिव्स को भी देखने में मिला, और वो ये है कि एटीएम कार्ड से पैसे जो हैं वो खुद ब खुद डिडक्ट हो जाते हैं। यानी आप गए नहीं, आपने इस्तेमाल नहीं किया, तो वो कैसे डिडक्शन हो गई? जी बिल्कुल, ये एक बड़ी कॉमन कंप्लेन है आजकल के दिनों में कि आपने ऑनलाइन भी नहीं यूज किया, आपने वो कार्ड डाटा भी नहीं दिया किसी को, आप कहीं पे आपने शॉपिंग भी नहीं की, फिर भी पैसे कट गए। तो आजकल क्या हो रहा है, आपने जब कहीं शॉपिंग की होगी या किसी पेट्रोल पंप वगैरह पे आप जाते हैं ना, तो आपने देखा होगा आप अपना कार्ड देते हैं, वहां से शॉपिंग, तो एक मशीन, जिसे हम टर्मिनल कहते हैं, पॉइंट ऑफ सेल टर्मिनल, वो उसके ऊपर जो है ना टैप करते हैं और आपकी उसमें से पैसे कट जाते हैं। ऐसा होता है जी।
और स्पेसिफिकली ये कम अमाउंट के लिए होता है? किसी भी अमाउंट के लिए। ये बैंक ने एक फीचर दे दिया एटीएम के अंदर 3D कार्ड्स के अंदर, जिसे हम NFC फीचर कहते हैं। ओके, ठीक है। अब आपने अपने पर्स में रखा हुआ है, अपने वॉलेट में रखा हुआ है, खवातीन ने हैंड कैरी किया हुआ उसको, या जिस तरह से भी जो है, ठीक है, समझ। पर्स में मौजूद है आपका कार्ड, एटीएम कार्ड, ठीक है जी, और वो POS एक्टिव है, यानी वो एक्टिव रहता है। POS एक्टिव होता है ना, उसके अंदर एक ऑप्शन होती है कि हम POS शॉपिंग कर सकें उससे। ओके। अब क्या है कि NFC वो जो डिवाइसेस बैंक प्रोवाइड करता था, अब NFC मोबाइल आ चुके हैं। NFC टर्मिनल बना लिए जाते हैं, हैकर्स अपने एक वॉलेट बना के उसके टर्मिनल्स बनाते हैं आपके मोबाइल, अपने मोबाइल के अंदर, ठीक है, और उस पर अमाउंट वो टैप करते हैं, लिख देते हैं। आपको जस्ट आपका कहीं भी पर्स पड़ा हुआ है या आपके करीब से गुजर रहे हैं, कि शॉपिंग मॉल के अंदर, किसी रेस्टोरेंट के अंदर, जस्ट वो अपना मोबाइल टच करेंगे आपके पर्स के साथ और वो पैसे आपको। सर, इससे बचने का तरीका क्या है फिर? ये तो बड़ा आम है और बड़ा खतरनाक है ये। हाँ, अक्सर आपने देखा होगा खवातीन जब रश में जाती हैं कहीं पे शॉपिंग में, वहाँ पे जो है बहुत ज्यादा रश होता है, और वो जस्ट आपका जो पर्स है वो जस्ट उसको टैप हो जाए तो आपके उसमें से NFC कैसे बचा जा सकता है? उसके लिए जो है ना, आप मेटल के कुछ वॉलेट्स होते हैं, मेटल कार्ड उसको होते हैं, तो वो यूज करेंगे तो वो जो ना ज्यादा मेटल वॉलेट्स। दूसरा, आप जिस बैंक की सर्विस यूज कर रहे हैं उसकी ऐप के अंदर उसको ऑन ऑफ का फीचर होता है, आप से ऑफ कर दें एटीएम कार्ड को, एटीएम कार्ड को नहीं, उसके अंदर जो शॉपिंग कार्ड का ऑप्शन होता है, जो POS कार्ड का ऑप्शन होता है, वो जरा ये डिटेल एक बता दें कि कौन सा ऑप्शन है और आप एप्लीकेशन पे किस तरह जा सकते हैं ताकि हम आवाम को समझा सकें। किसी भी बैंक की ऐप के अंदर जाएंगे तो वहाँ 3 ऑप्शन आपको मिलेंगे। ठीक है। एक ऑप्शन मिलेगा ATM कार्ड, जहाँ से आप कैश विड्रॉ करा सकते हैं। दूसरा ऑप्शन मिलेगा POS चार्ज, ठीक है, यानी आप किसी भी पेट्रोल पंप से, शॉपिंग मॉल से, मार्ट से शॉपिंग कर सकते हैं। तीसरा ऑप्शन मिलेगा ऑनलाइन शॉपिंग का। ठीक है, ठीक है। तो ऑनलाइन और POS ये ऑफ रखें अपने, जब आपको जरूरत हो। अच्छा, यानी जब आप किसी ब्रांड पे चले गए हैं या कहीं आपको इस्तेमाल करना है कार्ड, तब आप ऑन करें, फौरन आप ऑन करें, पेमेंट दें और ऑफ कर दें उसको। ये बेहतर है बजाय इसके कि आप अपने अकाउंट से जो है वो एक स्पेसिफिक नंबर ऑफ अमाउंट या स्पेसिफिक फिगर जो है वो आप कटवा बैठे। जी बिल्कुल ऐसे होता है। ये तो सर बड़ा नुकसानदेह है, और मैं हैरान हूं कि जैसे जैसे जिद्दत आ रही है और इनोवेशंस बढ़ती जा रही हैं, उस तरह ये नुकसानात भी जो हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। फिर सर ये एक वैसा ये भी बड़ा एक मामला है कि हम पासवर्ड्स जो हैं वो बड़े कॉमन रख देते हैं। जैसे आप अक्सर नोट करेंगे तो आप वाईफाई का अगर हम हॉटस्पॉट चाहते हैं, जैसे अब अगर मैं और आप किसी गैदरिंग में बैठे हैं तो हम, अगर मेरे पास इंटरनेट नहीं है तो मैं आपसे हॉटस्पॉट ले लूंगी, ठीक है। अब हॉटस्पॉट का जो कॉमन पासवर्ड है वो 0000, तमाम लोगों का यही होता है। अब मुझे बताएं, क्या पासवर्ड को रखने में भी कोई ऐसी होनी चाहिए, कोई स्पेसिफिक कुछ बताएं कि पासवर्ड किन फिगर्स पर मुश्तमिल होना चाहिए कि आपका अकाउंट जो है वो हैक आसानी से ना हो सके? देखिए, सबसे पहले तो आप उसको मिनिमम जो है वो 10 लेटर्स और डिजिट्स में रखें मिनिमम, ठीक है। मैक्सिमम 15 तक रखें, ठीक है। आप अपना नाम ना रखें, अपने सिटी का नाम ना रखें, ठीक है। अपनी डेट ऑफ बर्थ ना रखें, ठीक है। यानी कि आपकी कॉमन चीजें, अपनी कंपनी का नाम ना रखें, ठीक है। यूनिक रखें, उसमें आप अल्फा न्यूमेरिक रखें, ठीक है। अल्फाबेटिक में भी ख्याल करें, बड़ी छोटी ABC का, प्लस जो है न्यूमेरिक कीवर्ड्स, और प्लस अगर कोई सिंबल उसमें ऐड कर दें तो ये स्ट्रांग हो जाएगा। दूसरा, अभी आपने वाईफाई की बात की, तो एक तो कोशिश करें कि पब्लिक वाईफाई किसी का यूज ना करें। अच्छा, पब्लिक वाईफाई, देखिए हम होटल्स में, रेस्टोरेंट में जाते हैं, एयरपोर्ट पे जाते हैं, पब्लिक वाईफाई यूज कर रहे होते हैं, वहां अगर कोई हम जैसा बंदा बैठा होगा तो आपका सारा डाटा रीड कर लेगा, ठीक है। अच्छा, इसी तरह से जैसे कि हम एक दूसरे का हॉटस्पॉट शेयर करवा लेते हैं। हाँ जी, लेट्स सपोज मैंने आपसे हॉटस्पॉट ले लिया, ठीक है। अब मेरे जो सिम है, ठीक है, आप मेरी सिम को यूज करके किसी को भी कॉल भी कर सकते हैं। ओह माय गॉड, ठीक है। वो वाईफाई की बहुत सारी है। इसी तरह से डाटा शेयरिंग आ जाती है उसके अंदर, जब हम हॉटस्पॉट की एक्सेस दे देते हैं। भैया आप लोग अपने पैकेजेस किया करें, मैं भी अब अपना पैकेज रखूंगी हमेशा। ये तो आपने हमें आज सबक दे दिया है, बड़ा अच्छा। तो देखिए, इसमें बहुत सारी ऐसी चीजें हैं कि आप अपनी स्टोरेज मेंटेन रखें। अगर मोबाइल वगैरह में रखते हैं तो फिर उसको गूगल के साथ ना कनेक्ट करें, ओके, ठीक है। इसी तरह से जैसे ईमेल का मैंने आपको बताया था ना कि आपका डाटा जो ना सारा का सारा उसके साथ कनेक्टेड है, भले आईफोन यूजर है आप या एंड्रॉइड यूजर है या विंडो यूजर है, अगर वो गया तो आपका सारा का सारा डाटा गया। सबसे पहले हमें ईमेल प्रोटेक्ट करना है। यस,
اور اس کے لیے آپ کیا کریں گے, 2 فیکٹر اپلائی کریں. یہی میں آپ سے پوچھنے والی تھی کہ 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن کیا ہے اور یہ کتنی ضروری ہے سر؟ دیکھیں, آپ کا جو اسٹیٹک ڈیٹا ہوتا ہے, یوزر نیم پاسورڈ, وہ اگر ہیکر کے پاس آ گیا تو وہ اس کو کنیکٹ کر لے گا. لیکن جیسے ہی پاسورڈ انٹر کرے گا اس پہ 2 فیکٹر لگا ہوا ہے. 2 فیکٹر میں بہت ساری ملٹیپل چیزیں آ جاتی ہیں, جیسے آپ کی سم پہ SMS کا آنا, آپ کے واٹس ایپ پہ بھی OTP آتا ہے, آپ کی ای میل پہ بھی OTP آتا ہے. اسی طرح سے آپ کے پاس جو ہے نا ایک گوگل کی اتھینٹیکیٹر ایپ ہوتی ہے, وہاں پہ بھی کوڈ جنریٹ ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ جو آپشن چوز کریں اس میں سے, تو وہ جب آئے گا آپ کے پاس بار بار, ایک تو جو ریئل پرسن ہے اس تک آ جائے گا کہ یار میں نے تو لاگ ان کیا نہیں, یہ OTP کہاں سے آ رہا ہے, یہ میرے بینک کی مجھے بار بار ڈکلین کیوں کر رہا ہے, یا بینک فارورڈ پاسورڈ کا کیوں آپشن دے رہا ہے, یا یہ جو ہے نا انسکسیسفل. یعنی وہ آپ کو ایک دفعہ پتہ لگ جاتا ہے کہ کوئی نہ کوئی کاروائی ڈال رہا ہے, کچھ نہ کچھ ہو رہا ہے. اچھا, جیسے آپ کے موبائل کی تھوڑی سیٹنگز یا آپ کی ڈیوائس کی, لیپ ٹاپ بھی ہے, سیٹنگز چینج ہو رہی ہوں, آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ یہ جو کل میں نے ایسے کیا تھا ایسے تو نہیں, یہ تھوڑا سا چینج لگ رہا ہے مجھے, یا میری جو کانٹیکٹ لسٹ آ رہی ہیں وہ اوپر نیچے ہوئی ہیں, ٹھیک ہے, کہیں نہ کہیں چینجنگ ہے, کہیں نہ کہیں چینجز ہیں, تو آپ فوراً اپنے پاسورڈ چینج کریں. ٹھیک ہے. چلیں جی, یہ ایک بڑی زبردست انفارمیشن تھی آپ لوگوں کے لیے. آپ سب نے کوشش کرنی ہے کہ اپنی تمام سوشل میڈیا اپلیکیشنز جن کو آپ استعمال کرتے ہیں, چاہے وہ انسٹاگرام ہو, فیس بک ہو, واٹس ایپ ہو یا کچھ بھی ہو, اس پر آپ نے 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن جو ہے وہ لگا لینی, اور وہ لگانا کوئی مشکل بات نہیں ہے. آپ اپنے نمبر پہ لگا سکتے ہیں, آپ اپنا نمبر انٹر کریں گے, آپ کو ایک کوڈ آئے گا, اور جسٹ آپ وہ کوڈ انٹر کریں گے 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن جو ہے وہ ایکٹیو ہو جائے گی. تو یہ بڑا ضروری ہے, ایکٹیو کریں, آپ کے اکاؤنٹس کے لیے بہت ضروری ہے. اور ہر دفعہ لاگ آؤٹ کر دیا کریں سیشن اپنا, کوئی بھی آپ فیس بک یوز کر رہے ہیں یا کوئی, لیکن ہم تو 24 گھنٹے استعمال کر رہے ہیں تو ہم کیسے, ہاں ہمارا یوز بہت زیادہ ہے, لیکن کوشش کیا کریں کہ جہاں پہ بھی آپ بیٹھے ہیں تو کوئی ون ٹائم اس کو لاگ آؤٹ کر کے پھر دوبارہ لاگ ان کریں. اوکے, ٹھیک ہے جی. یا پھر آپ کیجولی لاگ ان اور لاگ آؤٹ کرتے رہا کریں, تاکہ آپ کو ایکٹیویٹی جو ہے آپ اس کی ایکٹیویٹی کو مانیٹر کر سکیں. حکیم صاحب, آپ کے بھی سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہوں گے, تو آپ نے کبھی سوچا تھا کہ یہ ایسی چیزیں ویسا آپ نے بتائی ہیں جو میرے بھی علم میں نہیں تھیں؟ میں آج پہلی دفعہ یہ سن رہا ہوں اور میں بہت حیران ہو رہا ہوں کہ کیسے جس طرح ہر چیز ترقی کر رہی ہے تو یہ 2 نمبر چیزیں بھی بہت زیادہ جو ہے نا. حکیم صاحب, آپ بھی 2 فیکٹر اوتھینٹیکیشن جو ہے وہ اپنے موبائل کی آن کر لیں, ویسا آپ بیٹھے ہیں اسے آن کروا لیں, بڑا ضروری ہے, ہر شخص کے لیے ضروری ہے, بہت ضروری ہے. ایسے ہی. اچھا مجھے بتائیں, ہمارے ہاں یہ بھی بڑا کہا جاتا ہے کہ آپ سلاد کھائیں, آپ سلاد کھانے سے جو ہے وہ اپنی شوگر کو کنٹرول رکھ سکتے ہیں, تو ایسا کیا واقعی حقیقت ہے؟ بالکل, وہ اصل میں مقصد یہ ہوتا ہے کہ بھوک لگی ہے نا, تو پیٹ بھرنا ہے. ٹھیک ہے, تو پیٹ ایسی چیز سے بھرنا ہے جو کہ جس میں انرجی بھی ہو اور نقصان دہ بھی نہ ہو. ٹھیک ہے, جو آپ کے جسم میں پانی کی ضروریات کو بھی پورا کرے, آپ کو بھوک کا احساس بھی ختم ہو جائے. ٹھیک ہے, تو اسی لیے بہترین چیز یہی ہے, سلاد ہے, کہ آپ سلاد استعمال کریں. اگر گرمیاں ہیں تو آپ سلاد استعمال کریں, اگر سردیاں ہیں تو آپ ڈرائی فروٹس استعمال کریں. اوکے, آپ چنے جو ہے وہ استعمال کریں, آپ بادام, کاجو, پستہ وغیرہ سردیوں میں استعمال کریں. گرمیاں ہیں تو آپ کھیرا وغیرہ سلاد استعمال کریں. اچھا, کھیرے کی آپ نے بات کی تو کھیرا واقعی اہم ہے, ایک تو آپ کو ہائیڈریٹ بھی رکھتا ہے, پھر دوسرا یہ کہ ابھی گرمیاں چل رہی ہیں تو کوشش کیا کریں جو ڈائبٹک پیشنٹس ہیں آپ کے گھر میں بھی, ان کو سلاد کا استعمال جو ہے وہ زیادہ کروائیں. اسی کے ساتھ ایک بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد واپس آئیں گے, آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ویورز. ایک شارٹ بریک کے بعد ہم واپس آ چکے ہیں, اور آپ کو پتا ہے کہ ہمارا بڑا خوبصورت سا سیگمنٹ ہوتا ہے برتھ ڈے وشز کا سیگمنٹ, جس میں ہم سالگرہ کی مبارکباد دیتے ہیں پیارے پیارے بچوں کو, بڑوں کو, جن کی بھی برتھ ڈے ہوتی ہے. تو آج ہمارے آڈیو انجینئر منیب صاحب کے بیٹے کی برتھ ڈے ہے جس کا نام ہے اریب. ہیپی برتھ ڈے اریب, سالگرہ کی بہت بہت مبارکباد ہو آپ کو. روہی ٹی وی کی جانب سے بھی آپ کو بہت مبارکباد, خوش رہیں. وہ اپنے یوزر کی کوشش کرتے ہیں پرائیویسی مینٹین رکھیں. ٹھیک ہے, لیکن جب بھی کسی ایپ کا ڈیٹا لیک ہوتا ہے تو پھر وہ پورا ڈیٹا بیس ہی چلا جاتا ہے. اچھا, ٹھیک ہے, پھر وہ ان کے ہاتھ میں سب کچھ آ جاتا ہے. اچھا, وہ اپنی سیکیورٹی کو پوری کوشش کرتے ہیں مینٹین کرنے کی, اتنا بڑا نیٹ ورک چلا رہے ہیں, تو جیسے فیس بک ہے اس کی اپنی ایک سیکیورٹی لیئر ہے, اسی طرح سے انسٹا بیسیکلی فیس بک کا ہی نیٹ ورک ہے, اس طرح ایکس ہے ان کی اپنی سیکیورٹی لیئر ہے, اسی طرح سے واٹس ایپ کی اپنی ہے. اب واٹس ایپ کے اندر آپ کو چھوٹی سی بات بتاتا ہوں. واٹس ایپ کے اندر جو ہے وہ فردر جیسے پولیس کے پاس آپ کا واٹس ایپ چلا گیا ہے, یا آپ کو کسی کیس میں جو ہے نا انہوں نے انویسٹیگیٹ کرنا ہے, تو پولیس جو ہے نا آپ کی کون کون سی واٹس ایپ سے ڈیٹا لے سکتی ہے, پولیس یا سیکیورٹی اداروں کی بات کریں.
وہ कौन सी ले सकती है, आपकी कॉल्स, आपके मैसेजेस, सबका टाइम, किस वक्त आपने किस नंबर पे कॉल की, कितनी ड्यूरेशन की कॉल थी, किस लोकेशन से कॉल थी, आईपी एड्रेस क्या था, ये सारी इन्फॉर्मेशन उसके बाद सब ट्रेस हो जाता है। लेकिन जो आपकी फोटोज या एक्चुअल मैसेजेस, जो टेक्स्ट मैसेजेस हैं, वो डायरेक्टली व्हाट्सएप उनको नहीं प्रोवाइड कर सकता। लेकिन जब आपके व्हाट्सएप पे हैकिंग अटैक होता है तो उनके पास वो मैसेजेस भी चले जाते हैं, आपके फोटोज भी चले जाते हैं, वीडियोज भी चले जाते हैं। अच्छा, और वैसा भी एक और चीज मैं पूछना चाहूंगी कि जब भी हम कोई अकाउंट सोशल मीडिया पे लॉग इन करते हैं तो वहां पे एक रिमेंबर मी या फिर स्टे लॉग्ड इन, ये दो ऑप्शंस आते हैं इस तरह के, तो क्या ये खतरनाक हैं या बिल्कुल इस पे परेशान होने वाली कोई बात नहीं है? देखिए, अगर आपने पासवर्ड सेव रखा हुआ है, आपका 2 फैक्टर ऑन है, ठीक है, तो कोई मसला नहीं है। बाज़ का ऐसा होता है कि हम लोग जो है पासवर्ड नहीं याद रख सकते, तो हम उसे टाइम के लिए, अच्छा बार बार कुछ ऐप्स ऐसी होती हैं जैसे बैंकिंग ऐप्स का एक सेशन होता है कि आपने एक्सपायर हो जाता है कुछ टाइम के बाद, कुछ टाइम के बाद खुद ही एक्सपायर हो जाता है, आप यूज करें नहीं करें, तो इसलिए हम जो है ना वो कर देते हैं कि मेरा थोड़ा सा ज्यादा काम है इसके ऊपर, तो मैं इसको रिमेंबर कर दूं ताकि ये 1 दिन 2 दिन या जितने भी आवर्स के लिए आप उसको करें तो वो स्टे रहता है। लेकिन आप मेन चीज है कि आपका पासवर्ड सेव होना चाहिए, आपकी सिक्योरिटी अगर खुद से ऑन है, अगर आपने उसको, भाई आपने जो पहले शुरू में बताया कि आप पासवर्ड जो है वो अल्फा न्यूमेरिकल फिगर्स जो है वो उनका मिक्सचर होना चाहिए, आपका पासवर्ड स्ट्रांग होना बड़ा जरूरी है। जैसे अब देखें ना, मैंने पहले बात की थी स्टार्टिंग में, सोशल इंजीनियरिंग होती है, अब उन्हें आपका नेम पता है, आपका सिटी नेम पता है, आपका ऑफिस पता है, आपका मोबाइल नंबर पता है, यानी ऑलमोस्ट इन्फॉर्मेशन तो मौजूद है उनके पास, मौजूद है ना। अब वो वही ट्राई करते हैं सबसे पहले कि आपने अपना नाम रखा होगा, आपने अपना फोन नंबर रखा होगा, जो कि अमूमन रखते भी हैं, आपने डेट ऑफ बर्थ रखी होगी पासवर्ड। इसी तरह से बहुत सारे लोग अपनी डेट ऑफ बर्थ पे एटीएम का पिन कार्ड रखते हैं। अच्छा, ये बात मेरी आज तक कभी समझ में नहीं आई कि क्यों रखते हैं, लेकिन खुदारा अपने जो कमाए हुए पैसे हैं उनको महफूज रखने के लिए अपने इन पासवर्ड्स का स्ट्रांग होना बड़ा जरूरी है। अच्छा हकीम साहब, आपकी तरफ आऊंगी, मुझे बताइएगा कि सना मक्की का इस्तेमाल जो है वो मैंने सुना भी है और कहा भी जाता है कि वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए मुफीद है, तो क्या ये हकीकत है? हमारी जो तिब की पुरानी किताबें हैं उसमें सना मक्की का इस्तेमाल जो है उसका 2 उसके फायदे मेन लिखे हुए हैं। ठीक है। एक तो ये है कि कॉन्स्टिपेशन के लिए है, और दूसरा जो है ज़ीकुन नफ्स जिसको हम दमा कहते हैं उसमें इसका इस्तेमाल है। लेकिन अब जो लेटेस्ट रिसर्चेज आई हैं, क्योंकि बुक्स जो है ना वो पुरानी हैं, तो जो लेटेस्ट रिसर्च है उसमें ये कहा जाता है कि ये शुगर के लिए भी फायदेमंद है। अच्छा, शुगर में भी आप अस्थमा के लिए नहीं, शुगर के लिए भी, अस्थमा, कॉन्स्टिपेशन, और अब ये रिसर्च आई है कि शुगर में भी इसका इस्तेमाल फायदेमंद है। अच्छा, फायदेमंद है जी। तो सर अगर सना मक्की का इस्तेमाल ज्यादा कर लिया जाए तो क्या ये नुकसानदेह भी साबित हो सकता है? बिल्कुल, सना मक्की का ज्यादा इस्तेमाल जो है वो नुकसानदेह है। क्या नुकसानदेह है कि इसमें ये चूंकि डायरिया, इससे मोशन आते हैं। अच्छा। ये, और दूसरा जो है आपके स्टोमिक क्रैम्प्स जो हैं, यानी कि मैदे के अंदर या पेट में मरोड़ पैदा करती है। तो सर कितनी क्वांटिटी इसकी जो है हकीम साहब वो इनफ हो सकती है एक डायबिटिक पेशेंट के लिए? तकरीबन मिनिमम जो है ना 3 ग्राम तक, 3 ग्राम तक एक वक्त। हाँ, एक दिन में एक ही दफा लेना, दिन में एक दफा लेना है। लेकिन इसका बेहतरीन तरीका ये है कि अगर आप इसके मुज़र असरात से थोड़ा बचना चाहते हैं तो इसका पाउडर करके, सना मक्की चूंकि पत्ते होते हैं, ठीक है, ये एक जड़ी बूटी है जो कि हिंदुस्तान, शाम, मिस्र और हिजाज मुकद्दस में ये पाई जाती है। तो ये एक पत्ते होते हैं, इनको आप ग्राइंड करके इसका पाउडर बनाएं, और इसके एक पाउडर 3 ग्राम का अगर आपने 1 चम्मच लिया है तो उतना चम्मच आप इसमें आलमंड ऑयल इस्तेमाल करें। ओके। उतनी मिकदार में उसको मिक्स करके फिर आप इस्तेमाल करेंगे तो ये आपके जो साइड इफेक्ट्स हैं मैदे में क्रैम्प्स वगैरह, उससे आप सेफ रह जाएंगे। ठीक है। और इसका इस्तेमाल मुसलसल 1 हफ्ते से ज्यादा नहीं करना चाहिए। ये बड़ी अहम बात है कि आपने 1 हफ्ते से ज्यादा 3 ग्राम अगर आप ले रहे हैं डेली बेसिस पे तो 1 हफ्ते से ज्यादा इसका इस्तेमाल नहीं करना। हाँ, और दूसरा इसका जो मेन सबसे बड़ा साइड इफेक्ट है वो ये है कि अगर आपको नॉर्मल तरीके से स्टूल पास हो रहा है और अगर आपने इसका इस्तेमाल किया तो फिर आप इसके आदी बन जाएंगे। अच्छा। फिर आप इसके आदी बन जाएंगे, आपकी इंटेस्टाइन की जो नेचुरल मूवमेंट है ना वो खत्म हो जाएगी, रुक जाएगी। यानी कि कुदरती तरीके से जो आंतें मूवमेंट करती हैं और स्टूल पास करती हैं वो फिर मुतासर होगी। फिर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो आपको जो है ना वो इसलिए 1 हफ्ते से ज्यादा आपने इसलिए मुसलसल इसका इस्तेमाल नहीं करना, और 3 ग्राम से ज्यादा का इस्तेमाल। सर एक और अहम सवाल, चूंकि वक्त हमारे पास कम है, मुझे बताइएगा क्या जो हामला खवातीन हैं, प्रेग्नेंट वेमेन हैं,
ان کے لیے یہ مفید ثابت ہو سکتا ہے؟ بالکل نہیں استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ یہ آنتوں میں موومنٹ کو تیز کرتا ہے، اور جو بھی چیز جو ہے وہ آپ کی آنتوں کے موومنٹ کو تیز کرے گی وہ ماں اور بچے کے لیے دونوں کے لیے صحیح نہیں ہے۔ حاملہ خواتین اس کو بالکل بھی استعمال نہ کریں، بے شک وہ ڈائبٹک ہیں یا نہیں ہیں، وہ سنا مکی کا استعمال بالکل نہ کریں کیونکہ ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ ٹھیک ہے، ویسے اب آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے لوگوں کو، کیونکہ وقت ہمارے پاس کم ہے، تو آبویسلی ہماری آج کی جنریشن کو جو آپ نے انفارمیشن شیئر کی ہے یہ بڑی ضروری تھی۔ جی میں یہی کہنا چاہوں گا کہ آپ لیٹسٹ ٹرمینالوجی ضرور یوز کریں، ڈیوائسز ضرور استعمال کریں، لیکن اپنے آپ کو کیئرفلی رکھیں۔ یعنی آپ نے استعمال تو کرنا ہے، یہ ہمیں پتا ہے کہ نہیں، اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، تو آپ پلیز اس کو کیئرفلی استعمال کریں۔ بہت شکریہ حکیم صاحب، بہت شکریہ ویسا صاحب، آپ تشریف لائے۔ ملاقات ہوگی آپ سے اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، مجھے دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ۔